रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम 11वीं पारा करेंगे। अल्लाह ताला के हुक्म से, अल्लाह ताला की तौफीक से हम लोग आज इस 11वीं मंजिल पे पहुंच चुके हैं। और अल्लाह ताला हमारी 30वीं मंजिल भी आसानी से और बखैरियत सबकी सेहत और आफियत के साथ कंप्लीट करवा दें। आमीन सुम्मा आमीन। ये 11वां पारा हम शुरू करेंगे। थोड़ी सी किरात करूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यअतज़िरूना इलैकुम इज़ा रजअतुम इलैहिम कुल ला तअतज़िरू लन नुअमिन लकुम क़द नब्बअना अल्लाहु मिन अख़बारिकुम वसयरल्लाहु अमलकुम रसूलुहु सुम्मा तुरद्दूना इला आलिमिल गैबि वश्शहादति फयुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून। ये लोग तुम्हारे सामने उज़र पेश करेंगे और जब तुम इनके पास जाओगे आप कह दीजिए। जब तुम इनके पास जाओगे, ये जंगे गज़वा तबूक की बात चल रही है 10th पारे से हमारी। और यही टॉपिक आगे की तरफ जा रहा है कि जब आप गज़वा तबूक से वापस होंगे तो ये आपके सामने हिले बहाने करते हुए मुनाफिक लोग आ जाएंगे। आप कह दीजिए कि ये उज़र पेश मत करो, हम कभी तुमको सच्चा ना समझेंगे। अल्लाह ताला हमको तुम्हारी खबर दे चुका है और आइंदा भी अल्लाह इसका रसूल तुम्हारी कारगुजारी देख लेंगे। फिर ऐसे के इसी के पास लौटाए जाओगे जो पोशीदा और जाहिर सबका जानने वाला है। फिर वो तुमको बता देगा जो कुछ तुम करते थे। हाँ, वो अब तुम्हारे सामने अल्लाह की कसम खा जाएंगे जब तुम इनके पास वापस जाओगे ताकि तुम इनको इनकी हालत पर छोड़ दो। सो तुम इनको इनकी हालत पर छोड़ दो। वो लोग बिल्कुल गंदे हैं और इनका ठिकाना दोज़ख है और इनके कामों के बदले जिन्हें वो किया करते थे। ये इसलिए कस्में खाएंगे कि वो तुम इनसे राजी हो जाओ, और अगर तुम इनसे राजी हो भी जाओ तो अल्लाह ताला ऐसे फासिक लोगों से राजी नहीं होता। देहाती लोग कुफर और निफाक में बहुत ही सख्त हैं। अब वो मदीना में शहर के रहने वाले भी थे और दूर दराज गांव गोट के देहाती भी हुआ करते थे। तो गज़वा तबूक का जो ऐलान हुआ था वो सब ही को बुलाने का था कि सब ही मतलब निकल पड़ो जिहाद के लिए। लेकिन कुछ लोग पहले से रह चुके थे वहीं पर और अपनी खबर ही नहीं दी उन्होंने। और कुछ लोग साथ चले थे और कुछ लोग इस वजह से रह गए थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आ जाएंगे तो हम हीले बहाने कर लेंगे। उनमें देहाती लोग की तादाद ज्यादा थी जो कि कुफर और निफाक में बहुत ही सख्त थे। और इनको ऐसा ही होना चाहिए कि इनको इन अहकाम का इल्म ना हो जो अल्लाह ताला ने अपने रसूल पर नाजिल फरमाए हैं। और अल्लाह बड़ा इल्म वाला और हिकमत वाला है। इन देहातियों में से बाज ऐसे हैं जो कुछ खर्च करते हैं इसको जुर्माना समझते हैं और तुम मुसलमानों के वास्ते बुरे वक्त के मुंतजिर रहते हैं। ये आयत ना मुझे हिला देती है। एक बंदे की बात याद आ जाती है कि जब उनको, उनकी फैमिली को, मुसलमान फैमिली है काफ़ी सालों से, सही है, मतलब कुछ गोल्ड भी है सब है, लेकिन जब ज़कात निकालने का टाइम आता है तो बंदा कहता है कि मैं तो नहीं निकालूंगा। आज के दौर में भी वो देहातियों वाली निशानियां मौजूद हैं और लोग मौजूद हैं कहते हैं हम ज़कात नहीं निकालेंगे। हम सदके बार बार क्यों निकालें, इतने सदके की क्या ज़रूरत पड़ी हुई है। अल्लाह ताला इन पर ये आयत, ये बातें खोल दे, अल्लाह ताला उनको भी इल्म दे दे, उनको भी रोशनी सिखा दे, उनको भी हिदायत के रास्ते पे चला दे जो ये बातें करते हैं, क्योंकि ये इल्म से दूर हैं और जानते नहीं कि अल्लाह ताला ने इनके कितने कितने रिवॉर्ड्स रखे हुए हैं और क्या क्या मुसीबतें इससे दूर हो जाती हैं। इन देहातियों में बाज ऐसे हैं जो कुछ खर्च करते हैं उसको जुर्माना समझते हैं और तुम मुसलमानों के वास्ते बुरे वक्त के मुंतजिर रहते हैं। बुरा वक्त इन्हीं पर पड़ने वाला है और अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है। और बाज अहले देहात में ऐसे भी शामिल हैं जो अल्लाह ताला पर और क़यामत के दिन पर ईमान रखते हैं। अब यहाँ पर गज़वा तबूक की बात चल रही थी और चलते चलते ये सदका खैरात और ज़कात की बात कैसे आ गई। वजह यही थी कि ग़ज़वा तबूक के मौके पर भी सामान की, चीज़ों की, डोनेशंस की ज़रूरत थी। और जिसमें जो भी बंदा लाया गया उसका अल्लाह ने अजर लिखा है और सेफ रखा है उसको। उसी की वजह से ये चीज़ें खुलकर सामने आई कि कौन नहीं दे रहा। और जो कुछ खर्च करते हैं इनको इंदल्ला यानी कि अल्लाह के करीब
कर देता है वो, और उसका जरिया बन जाता है, और रसूल की दुआ का भी जरिया बन जाता है। याद रखो कि इनका ये खर्च करना बेशक इनके लिए मौजिब कुर्बत है। जितना भी अल्लाह की राह में हम खर्च करेंगे, चाहे वो ज़कात हो, खैरात हो, किसी की मदद हो, कुछ भी हो, वो हमें अल्लाह के करीब से करीब लाता चला जाएगा। इनका ये खर्च करना बेशक मौजिब कुर्बत है, और इनको अल्लाह ताला ज़रूर अपनी रहमत में दाखिल करेगा। अल्लाह ताला बड़ी मगफिरत वाला और रहमत वाला है। अल्लाह के दो दो नाम आ रहे हैं, दैट्स मीन अल्लाह ताला बड़ी शान वाला है, और अल्लाह ताला की जो हिकमत है, और जो अल्लाह ताला की जो तदबीरें हैं अपने बंदों के साथ, कि अल्लाह ताला ही है जो वो बंदों को बर्दाश्त कर रहा है, और अल्लाह ताला ही है जो हमें हिदायत के रास्ते भी दिखा रहा है। और जो महाजरीन और अंसार साबिक और मुकदम हैं, जितने लोग इखलास के साथ इनके पैरोकार हैं, अल्लाह इन सब से राजी हुआ और वो सब से राजी हुए। और अल्लाह ने इनके लिए ऐसे बाग मुहैया कर रखे हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं, और जिसमें वो हमेशा रहेंगे, और वो बड़ी कामयाबी है। ये जन्नत की बात है जो हमेशा हम पढ़ते हैं, लेकिन एक हदीस के मुताबिक मफहूम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत ना किसी की आंख ने देखी और ना ही उसकी बातें किसी कान ने सुनी। तो जब अल्लाह ताला ये बातें करते हैं हमसे जन्नत की, तो वो एक हल्का सा नक्शा खींचते हैं जो कि हमारी सोच के मुताबिक है। ठीक है ना? बाकी जन्नत का अभी किसी ने ना देखा है ना सुना है, वो तो वो होगी, मतलब देखते ही जाके आंखें चुंधिया जाएंगी। और जो कुछ तुम्हारे गिरदो पेश वालों में है, कुछ मदीने वालों में ऐसे मुनाफिक हैं जो निफाक पर अड़ गए हैं, और आप इनको नहीं जानते। इनको हम जानते हैं। हम इनको दोहरी सजा सुनाएंगे, फिर वो बड़े भारी अजाब की तरफ भेजे जाएंगे। दोहरी सजा क्यों होती है एक मुसलमान की? जब एक मुसलमान होने के बावजूद वो सुने कि ये हुक्म आया अल्लाह और उसके रसूल का, और वो ना माने। और कुछ और लोग हैं जो अपनी खता के इकरारी हैं, जिन्होंने मिले जुले अमल किए थे, कुछ भले और कुछ बुरे। अल्लाह से उम्मीद है कि इनकी तौबा कबूल फरमाए। बिलाशुबा अल्लाह बड़ी मगफिरत वाला और बड़ी रहमत वाला है। ये कुछ लोगों की बात है जो 7 लोग थे। 7 लोग थे जिन्होंने अपने आप को, जो गज़वा तबुक में नहीं जा पाए थे अपनी सुस्ती की बिना पर। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले इन 7 लोगों ने अपने आप को मस्जिद नबवी के सुतूनों से बांध लिया, कि अब हम नहीं गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आ भी गए, और अब हमको जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रस्सी हमारी खोलेंगे तभी हम आज़ाद होंगे, वरना हम भूखे प्यासे यहीं पड़े रहेंगे। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये पता चला, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अब इन्होंने जब बात अल्लाह पर डाल दी हुई है, तो जब अल्लाह ताला हुक्म देंगे तभी मैं कुछ कर पाऊंगा, अभी मैं कुछ नहीं कर सकता। उसके चंद दिनों के बाद जब वो भूख प्यास से एकदम वो हो गए और बेहोश होकर गिरने पड़े, तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने ये आयत नाजिल फरमाई कि अल्लाह तौबा कबूल करने वाला और रहम करने वाला है और बड़ी मगफिरत वाला है। तो फिर आपकी इन लोगों की तौबाएं कबूल हुई, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाके इन लोगों की रस्सियां खोल ली थी, जब जाके इनकी तौबा माफ हुई थी। और आप इनके मालों में से सदका ले लीजिए। इसके बाद इनको इनको सदका करने का हुक्म दिया गया, और वो अपने आप को वो पाक करें, जिसके जरिए से आप इनको पाक साफ कर दे, और इनके लिए दुआ कीजिए। बिलाशुबा आपकी दुआ इनके लिए मौजिब इत्मीनान है, और अल्लाह ताला खूब सुनता और जानता है। फिर दो क्वालिटीज अल्लाह ताला की, सुनने वाला और जानने वाला। क्या इनको ये खबर नहीं कि अल्लाह ही अपने बंदों की तौबा कबूल करता है, और वही सदकात को कबूल भी फरमाता है? और ये कि अल्लाह ही तौबा कबूल करने में, रहमत करने में कामिल है। अल्लाह ताला ही हमेशा आसानियां करता है, और अल्लाह ताला की रहमत होगी तो हम सब जन्नत में जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी, यहाँ तक के आप सहाबा ने पूछा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या आप भी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ मैं भी अपने अमलों से नहीं, अल्लाह की रहमत से ही जन्नत में जाऊंगा। कह दीजिए कि तुम अमल किए जाओ, तुम्हारा अमल अल्लाह खुद देख लेगा, और इसका रसूल ईमान वाले भी देख लेंगे। अब जाहिर है अमल जो बंदा कर रहा होता है वो सबको नजर आता है, वो सबको नजर आता है। तो वो खुली और छुपी चीजों का जानने वाला है, सो तुमको तुम्हारा सब किया हुआ बतला देगा। और जो और कुछ लोग हैं जिनका मामला अल्लाह के हुक्म के आने तक मुलतवी है, उनको सजा देगा या उनकी तौबा कबूल कर लेगा, अल्लाह खूब जानता है। और बाज ऐसे हैं जिन्होंने इन अगराज के लिए मस्जिद बनाई कि जरर पहुंचाए। अब ये जो है ना, और कुछ लोग हैं, ये 7 सहाबियों के अलावा और कुछ लोग, 3 सहाबी थे जिनका आगे थोड़ा सा तफसील से जिक्र आएगा, तो उस वक्त हम बात करेंगे उनकी। तो उनकी भी बात अब इस पारे के अंदर मौजूद है। तो उन सहाबियों की हम पीछे आगे बात करेंगे।
اور ابھی بات ہو رہی ہے مسجد درار کی۔ کچھ منافق لوگ تھے مدینہ میں جو غزوہ تبوک میں گئے تو نہیں، لیکن پیچھے سے انہوں نے ایک ایسی جگہ بنائی جہاں جس کو وہ مسجد کے نام پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انٹروڈیوس کروایا اور کہا کہ آپ پلیز جانے سے پہلے یہاں پہ نماز پڑھا دیں تاکہ یہاں برکت شروع ہو جائے اور ہم لوگ اپنا یہاں پہ جماعتیں کرنا شروع کر دیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں آ کر کرواؤں گا، ٹھیک ہے نا، یہ کہہ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے۔ اب غزوہ سے واپسی میں وہی کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چل گیا کہ یہ جو جگہ بنائی گئی ہے یہ مسجد یہ درار ہے، یعنی کہ وہ جگہ ہے جہاں پر مسلمانوں کے خلاف پلاننگ ہوگی اور وہاں پہ ساری باتیں ہوں گی جو منافق جمع ہوں گے سارے۔ تو یہ مسجد کو جا کر آپ جلا دیجئے اور وہاں پہ کھڑے نہ رہیے۔ اور کون سی مسجد آپ کے لیے؟ مسجد نبوی ہے، مسجد قباء ہے، وہ آپ کی مسجد ہے، وہاں پہ جا کے کھڑے رہیے، نمازیں پڑھائیے، لیکن اس مسجد کو اس جگہ کو جا کے نہ جلا دیجیے گا اور یہاں پر نماز بھی نہ پڑھیے گا۔ اور بعض ہیں جنہوں نے ان اغراض کے لیے مسجد بنائی ہے کہ ضرر پہنچائیں اور کفر کی باتیں کریں اور ایمانداروں میں تفریق ڈالیں اور اس شخص کے قیام کا سامان کریں جو اس سے پہلے سے اللہ اور اس کے رسول کا مخالف ہے، اور قسمیں کھائیں گے کہ بجز بھلائی کے، یعنی کہ وہ بتائیں گے کہ ہم نے تو یہ بھلائی کے لیے بنائی ہے اور ہماری کوئی نیت خراب نہیں، اللہ گواہ ہے وہ بالکل جھوٹے ہیں۔ آپ ان کے پاس کھڑے نہ ہوں۔ البتہ جس مسجد کی بنیاد اول دن سے تقوی پر رکھی گئی ہے وہ اس لائق ہے کہ اس میں آپ کھڑے ہوں، اور وہ مسجد قباء تھی اس وقت وہاں پہ۔ اس میں ایسے آدمی ہیں جو خوب پاک ہونے کو پسند کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ خوب پاک ہونے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اللہم جعلنا منہم، اللہ تعالیٰ ہم بھی پاک رہنے کی پوری کوشش کرتے ہیں اور تو بھی ہمیں پسند فرما لے، آمین۔ پھر آیا وہ شخص بہتر ہے جس نے اپنی عمارت کی بنیاد اللہ کے ڈرنے پر اور اللہ کی خوشنودی پر رکھی ہو، یا وہ بہتر ہے شخص کہ جس نے اپنی عمارت کی بنیاد کسی گھاٹی یا کنارے پر جو گرنے والا ہی ہو رکھی ہو، پھر وہ اس کو لے کر آتش دوزخ میں گر ہی پڑے، اور اللہ تعالیٰ ایسے ظالموں کو سمجھ ہی نہیں دیتا، یعنی کہ ہدایت ہی نہیں دیتا ایسوں کو، اور صحیح راہ دکھاتا ہی نہیں ہے، صحیح بات سمجھاتا ہی نہیں ہے اللہ تعالیٰ ان کو۔ یہ اللہ تعالیٰ کا قصور نہیں ہے کہ اللہ نہیں سمجھاتا، انسان اپنے ایٹیٹیوڈ سے بتاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو مجھ پر رحم کی نظر کر یا دوزخ کی نظر رکھ۔ ان کی یہ عمارت ہے جو انہوں نے بنائی ہے، ہمیشہ ان کے دلوں میں شک کی بنیاد پر کانٹا بن کر کھٹکتی رہے گی۔ کیسے کھٹکتی رہے گی؟ واپسی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چل گیا وہی کے ذریعے کہ یہ تو ہے ہی نہیں ہے مسجد تو اس نیت کے لیے، تو انہوں نے اس کو جلا دیا صحابیوں کو بھیج کر، ابھی کچھ فاصلے پر تھے کہ صحابی چلے گئے وہاں پر اور مسجد کو توڑ دیا، جلایا اس جگہ کو، اور سارے جو لوگ تھے نا وہاں پہ بیٹھے ہوئے ان سب کا پتہ چل گیا کہ کون کون منافق ہیں۔ اب وہ جس کے بھی سامنے آئیں گے، جتنے بھی صحاباؤں کے سامنے، لوگوں کے سامنے، تو ڈیفینیٹلی وہ گلٹی میں ہوں گے اپنی، اور وہ نظریں جھکا کر چلیں گے، تو وہ کانٹا ان کے دل میں ہی رہ گیا کہ ہم نے اس مسجد میں حصہ کیوں لیا۔ ہاں مگر ان کے دل ہی اگر پاش پاش ہو جائے تو خیر، وہ اللہ تعالیٰ بڑا ہی علم والا اور حکمت والا ہے، علیم حکیم۔ بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے ان کی جانوں کو اور ان کے مالوں کو اس بات کے عوض میں خرید لیا ہے کہ ان کو جنت ملے۔ ہم اپنے مالوں کے پیچھے اور اپنی جانوں کے پیچھے ہی یہ پوری دنیا ہماری برباد کیے بیٹھے ہیں۔ اتنا مال جمع کر رہے ہیں، رب کی خاطر نکال نہیں رہے، اتنی ہم لوگوں نے اپنے سامان جمع کر کے رکھے ہوئے ہیں کہ کبھی گھر چینج کرنا پڑ جائے نا تو ہمیں خود اپنا سامان بھاری پڑ جاتا ہے، تو ہم کیسے اس دنیا سے کوچ کریں گے اتنے بڑے بوجھ کے ساتھ؟ اللہ تعالیٰ ہم سب کو معاف کرے، ہم کو توفیق دے کہ ہم اس میں اپنے لوگوں کا حصہ نکالیں جن کا حصہ دیا ہوا ہے اللہ نے ہمیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جنت کی طرف جانے کا راستہ آسان بنا دے، آمین ثم آمین۔ اور جو لوگ اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں اور جس میں وہ قتل کرتے ہیں اور قتل کیے جاتے ہیں، اس پر سچا وعدہ کیا گیا ہے تورات میں اور انجیل میں اور قرآن میں، اور اللہ سے زیادہ اپنے عہد کو کون پورا کرنے والا ہے؟ تو تم لوگ اپنی اس تجارت پر جس کا تم نے معاملہ ٹھہرایا ہے خوشیاں مناؤ۔ اب یہ تجارت کی ہم نے اللہ تعالیٰ سے، ایک مسلمان ہو کر، ایک کلمہ پڑھ کر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مان کر، حدیث مان کر، اور یہ قرآن پڑھ رہے ہیں ہم لوگ اور عمل کرنے کی کوششوں میں مصروف ہیں، تو ہم نے یہ تجارت کر لی ہے کہ ہمیں اپنے مال اور اپنی جانوں کے ذریعے سے اس جنت کو حاصل کرنا ہے۔ اور ایسے ہیں جو توبہ کرنے والے، عبادت کرنے والے، حمد کرنے والے، روزہ رکھنے والے، یا راہ حق میں سفر کرنے والے،
رکوع کرنے والے اور سجدہ کرنے والے، نیک باتوں کی تعلیم کرنے والے اور بری باتوں سے باز رکھنے والے، اللہ کی حدود کا خیال رکھنے والے، ایسے مومنین کو آپ خوشخبری سنا دیجئے۔ توبہ کرنے والے، اب ہم دیکھتے ہیں عبادت کرنے والے، 5 ٹائم نمازیں پڑھتے ہیں، قرآن پڑھتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، حمد کرنے والے، اللہ کا ذکر و اذکار کرتے رہتے ہیں۔ ابھی ماشاءاللہ رمضان کے روزے، پیر جمعراتوں کے روزے، 13 14 15 کے روزے، اور منتوں کے جو بھی ہم لوگ باندھتے ہیں، سمجھتے ہیں اور رکھتے ہیں، اور پھر ہم خرچ کرتے ہیں اور رکوع اور سجدہ بھی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس ساری چیزوں کو نا ہماری اپنے حساب سے، اپنے لیول کے حساب سے قبول کر لے، ورنہ ہمارے تو ان کاموں میں بھی سستیاں ہیں اور یہ سب چیزیں لگی پڑی ہیں، اور بری باتوں سے بھی رکتے ہیں، روکنے کی کوشش بھی کرتے ہیں، اور ان حدود کا خیال بھی رکھتے ہیں جن حدود پہ قرآن میں سزائیں دی گئی ہیں، بتائی گئی ہیں۔ اور ایسے مومنین کو اللہ ان کو مومن کہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو ہم کو بھی مومنین میں شامل فرما دے، آمین ثم آمین۔ پیغمبر کو اور دوسرے مسلمانوں کو جائز نہیں کہ مشرکین کے لیے مغفرت کی دعا کریں۔ اب پیغمبر کو کیا بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی تھی؟ جی، ابو طالب کے انتقال کے وقت ابو مطلب کے بیٹے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا تھا کہ آپ کلمہ پڑھ لیجئے چچا، میں آپ کے لیے یہ حجت اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھ سکتا ہوں کہ آپ مسلمان ہو گئے تھے، لیکن ابو جہل کے کہنے پر ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا اور اپنی حمیت میں ہی انتقال کر گئے، جس کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ میں آپ کے لیے دعا کروں گا انٹل کہ اللہ تعالیٰ کا حکم نہ آ جائے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کر دی کہ پیغمبر کو اور دوسرے لوگوں کو زیب نہیں دیتا ہے کہ وہ مشرکین کے مرنے کے بعد ٹھیک ہے، ان کے لیے دعا کریں، اگرچہ کہ وہ رشتہ دار ہی کیوں نہ ہو۔ اس امر کے ظاہر ہو جانے کے بعد یہ لوگ دوزخی ہیں۔ اللہم لا تجلنا منہم، اللہ تعالیٰ کسی بھی ہمارے رشتہ دار کو کوئی ایسا ساتھی نہ ہو اللہ تعالیٰ جو مشرک ہو، اور اللہ تعالیٰ کبھی بھی ایسا نہ ہو کہ اس طریقے کی وہ دوزخی ہوں اور ہم ان کو دیکھتے رہ جائیں، اللہ ان کے لیے کچھ نہ کر پائیں۔ اللہ تعالیٰ تو ہم سب کو بچا کے رکھنا۔ اور ابراہیم علیہ السلام کا اپنے باپ کے لیے دعائے مغفرت مانگنا، اب سوال یہ اٹھتا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام نے بھی تو مانگی تھی اپنے باپ کے لیے دعا، جو کہ مشرک تھے، بتوں کو بناتے تھے، وہ بھی بتوں کو پوجتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر ایکسپلینیشن دے دی ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دیا ہوا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو جب چھوڑا تھا تب کہا تھا کہ میں آپ کے لیے مغفرت کی دعا کروں گا، تب وہ زندہ تھے، اور پھر بعد میں جب ان کو پتا چل گیا کہ وہ تو بہت زیادہ سخت دشمن ہیں اللہ تعالیٰ کے، تو وہ ان سے بیزار ہو گئے تھے۔ اور پھر کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جب ان کے باپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سامنے لائیں گے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ نے وعدہ کیا تھا کہ مجھے رسوا نہیں کریں گے۔ اب دیکھیں انسانوں کے رشتے ایسے ہوتے ہیں نا، باپ بیٹا، بھائی بہو، بیٹی بیوی، تو یہ چیزیں ہیں نا ہمارے سامنے، جب کسی کو کوئی تکلیف ہو رہی ہو یا کوئی سزا دی جا رہی ہو تو ہم گلٹی بھی فیل کرتے ہیں نا کہ بھئی ہمارا اپنا ہے، یہ کیسے ہو رہا ہے اس کے ساتھ۔ تو حضرت ابراہیم بھی فیل کریں گے کہ اللہ تعالیٰ تو نے کہا تھا کہ مجھے رسوا نہیں کرے گا، تو اللہ تعالیٰ کہیں گے تو اپنے پاؤں کی طرف دیکھ، اور جب وہ ابراہیم علیہ السلام اپنے پاؤں کی طرف کل قیامت کے دن دیکھیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ ان کے باپ کو بچھو کی شکل میں بنائے گا، جو کہ بہت ہی کیچڑ میں لتڑا ہوا ہوں گے، اور پھر ان کو دوزخ میں اٹھا کے ڈال دیا جائے گا، تو یعنی کہ وہ پہچان نہیں پائیں گے کہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے باپ ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب پر بھی رحم عطا فرمائے۔ اور صرف وعدے کے سبب تھا، اور جو انہوں نے اپنے سے کر لیا تھا، اور پھر جب ان پر یہ بات ظاہر ہو گئی کہ اللہ کا دشمن ہے تو انہوں نے محض بے تعلق ہو گئے تھے۔ واقعی ابراہیم علیہ السلام تو بڑے ہی نرم دل اور بردبار تھے، اور اللہ ایسا نہیں کرتا کہ کسی قوم کو ہدایت کر کے بعد میں گمراہ کر دے، جب تک کہ ان کی چیزوں کو صاف صاف نہ بتلا دے جن سے وہ بچیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کو خوب جانتا ہے۔ بلا شبہ اللہ کی ہی سلطنت ہے آسمان اور زمینوں میں، اور وہی جلاتا اور مارتا ہے، اور تمہارا اللہ کے سوا کوئی یار و مددگار نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے پیغمبر کے حال پر توجہ فرمائی، اور مہاجرین اور انصار کے حال پر بھی، جنہوں نے ایسی تنگی کے وقت پیغمبر کا ساتھ دیا۔ اب دوبارہ غزوہ تبوک کی بات آ گئی، فل گرمی کا ٹائم تھا، فصلیں بھی اگی ہوئی تھیں، ان سب کو چھوڑ کے ہر چیز کو جانا تھا، اور انف سامان نہیں تھا، جس کی وجہ سے وہ اتنا لمبا کچھ 600 کلومیٹر کا راستہ تھا کچھ، اور اس طریقے سے ان کو جانا تھا وہاں پہ، اور اتنا سامان زیادہ راہ کا موجود نہیں تھا کہ وہ سب کچھ کر سکے، اور اس میں انہوں نے بڑی ہی تنگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابیوں نے ساتھ دیا۔ اس کے بعد جب ان میں سے ایک گروہ کے دلوں میں کچھ تزلزل ہوا
تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کے حال پر توجہ فرمائی، بلا شبہ اللہ تعالیٰ ان سب پر بہت ہی شفیق اور مہربان ہے۔ اور ان تین شخصوں کے حال پر بھی جن کا معاملہ ملتوی چھوڑ دیا گیا تھا، اب یہاں پر یہ بات اور یہ ان تین صحابیوں کی کھل کر سامنے آ رہی ہے کہ یہاں تک کہ جب زمین باوجود اپنی فراخی کے ان پر تنگ ہونے لگی اور وہ خود اپنی جان سے تنگ آ گئے، اور انہوں نے سمجھ لیا کہ اللہ سے کہیں پناہ نہیں مل سکتی۔ ہم لوگ یہ تھوڑا سے بات کر لیتے ہیں۔ پہلے تین صحابی پیچھے رہ گئے تھے، ان کا نام کعب بن مالک، بلال بن امیہ، مرارہ بن ربیع تھا۔ کعب بن مالک جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ تبوک سے واپس آ گئے، اور یہ تینوں اپنی سستی کی وجہ سے رہ گئے تھے جاتے وقت، تو ان کو بہت ہی زیادہ گلٹی فیل ہوا اس بارے میں، اور انہوں نے یہ کہا کہ ہم منافقوں کی طرح ہیلے بہانے نہیں کریں گے، ہم جا کر بالکل سچ بول دیں گے۔ اور وہ جا کر بالکل سچ کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، انہوں نے جا کر اور کہا کہ میں اتنا فراخی تھا ان دنوں کہ میں پہلے کبھی اتنا فراخ نہیں ہوا، یعنی پیسے روپوں کے معاملے میں، اور میری صحت بھی بہت اچھی تھی جو پہلے کبھی نہیں تھی، یعنی صحت کے معاملے میں بھی بہت اچھے تھے، کوئی بہانہ نہیں تھا ان کے پاس کہ وہ اس کو عذر کے طور پر پیش کر سکتے ہیں۔ انہوں نے صاف کہہ دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ہم لوگ اپنی سستی کی وجہ سے رہ گئے، اور ہمارے پاس اچھے گھوڑے اور تھے کہ ہاں آپ پہنچیں گے، جب تک ہم اپنے گھوڑوں کو دوڑاتے ہوئے آپ تک پہنچ جائیں گے، تو ہم اسی سستی میں رہ گئے اور آپ لوگ واپس بھی آ گئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تو اللہ تعالیٰ ہی جب بہتر جانتا ہے کہ اس کا کیا ہوگا، اور آپ لوگوں سے سوشل بائک آؤٹ کر دیا گیا ان تینوں بندوں سے، وہ کوئی بندہ ان سے بات نہ کرے۔ اور پھر 40 دن تک یہ معاملہ رہا، اور یہاں تک کہ گھر والوں سے کہہ دیا گیا کہ آپ لوگ بھی اب دور ہو جائیں۔ اور پھر اس طرح سے 50 دن پورے نکلے، لوگوں کو پکڑ پکڑ کر کہتے تھے کہ ہم کو جانتے ہو، ہم مسلمان ہیں، ہم منافق بھی نہیں ہیں، ہم کچھ نہیں ہیں، تو بھی لوگ جانتے تھے، لیکن لوگوں نے دیکھے کتنا ساتھ دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور اللہ کے حکم کو کس طریقے سے مانا۔ آج کے دور میں یہ بات نظر آتی ہے، کوئی ایک کھلم کھلا بھی گناہ کر رہا ہو نا، یا تو ہم اس کو برا محسوس تو کریں گے، نہیں مانے گی نا، تو ہم جا کے اس کے ساتھ وہ گناہ کرنے بیٹھ جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کرے اور ہمارے دلوں میں بھی اتنا تقویٰ بھر دے، اور اللہ تعالیٰ ہم کو بھی اتنی توفیق عطا کر دے کہ جو غلط ہے وہ غلط ہے، اس کا سوشل بائیکاٹ ہونا چاہیے۔ اس کے بعد 50 دن کے بعد اللہ تعالیٰ نے وحی نازل کی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کے وقت سب کو بتایا، اور خوشی سے چہرہ تمتما رہا تھا، اور آپ نے خبر سنائی، پھر جا کے سب نے ان سے مبارکبادیں دی، ان کو بات کی، ان کے گھر گئے، ان سے ملے سب۔ تو یہ بات ساری تھی، اور اللہ تعالیٰ نے 50 دنوں میں ان کی توبہ قبول کی۔ اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے، اللہ تعالیٰ ہم پر رحم کر لے، اللہ تعالیٰ ایسے ہیلے بہانے عذر ہم آئے دن تلاش کرتے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تیری ہی دی ہوئی صحت کا ہم اپنے اوپر مذاق کرتے ہیں، اللہ تیرے ہی دیے ہوئے مال کا ہم خرچ نہیں کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تو ہم سب پر رحم فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نہیں پتہ چلتا بعض دفعہ کہ کس میں کتنے بڑے بڑے گناہ ہمیں مل جاتے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا۔ اللہ تو ہمیں اویئرنیس دے دے، ہمیں ہدایت دے دے، ہماری نسلوں میں ہدایت اتار دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو تو رحم فرما دے اور ہدایت سے نواز دے، آمین ثم آمین۔ انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ اللہ تعالیٰ سے کہیں پناہ نہیں مل سکتی بجز اس کے کہ اس کی طرف رجوع کیا جائے۔ پھر ان کے حال پر توجہ فرمائی تاکہ وہ آئندہ بھی توبہ کر سکیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ بہت توبہ قبول کرنے والا اور بڑا رحم کرنے والا ہے۔ اے ایمان والو، اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ رہو۔ سچ ہے نا، اس وقت تکلیف دے گا جب ہم سچ بول رہے ہوں گے، بلیو می، بات کے لیے زندگی میں پیس آ جاتا ہے، اور اس سچ کی وجہ سے ہمارے اوپر ایسے ایسے راز کھلتے ہیں کہ اللہ تیرا شکر ہم کیا اٹھتے ہیں کہ اللہ تیرا شکر ہم سچ بولا تھا اس وقت، ورنہ ہم اس جھوٹ کو بھگتنے کے لیے 10 جھوٹ اور بولتے ہیں، اور اس جھوٹ کو مینٹین رکھنے کے لیے ہم ساری زندگی ایک اسٹریس اور ٹینشن میں رہتے ہیں، جو کہ عمر کے تقاضے کے مطابق نہیں رہ پاتے، اور پھر لوگوں کے تانے سنتے، کیونکہ لوگ بھولتے نہیں ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ ہمیں سچ بنائے، سچا بنائے، اور سچ بولنے والوں میں شامل فرمائے۔ مدینہ کے رہنے والوں کو اور جو دیہاتی ان کے گرد و پیش میں ہیں، ان کو یہ زیبا نہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر پیچھے رہ جائیں، اور نہ یہ ان کو کہ اپنی جان کو ان کی جان سے زیادہ عزیز سمجھیں۔ یہ اس سبب کہ ان کو اللہ کی راہ میں جو پیاس لگی اور جو تکان پہنچی اور جو بھوک لگی، وہ کسی ایسی جگہ چلے جو کفار کے لیے موجب غیظ ہوا ہو، اور دشمنوں کی کوئی خیر خبر لی اور سب ان پر ان کے نام ایک ایک نام نیک نام لکھا گیا ہے۔ یقیناً اللہ تعالیٰ مخلصین کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ نیت ہمیشہ صاف رکھیں، اللہ مخلصین میں شامل فرمائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور اپنے کاموں کو آسان فرمائیں گے۔ اور جو کچھ چھوٹا بڑا انہوں نے خرچ کیا، جتنے میدان کو انہوں نے پار کیے، طے کرنے پڑے، یہ سب بھی ان کی
इनके नाम लिखे गए हैं। ताकि अल्लाह ताला इनके कामों को अच्छे से अच्छा बदला दे। और मुसलमानों को ना चाहिए कि सब के सब निकल खड़े हों। सो ऐसा क्यों ना किया जाए कि इनकी हर बड़ी जमात में से एक छोटी जमात जाया करे, ताकि वो दीन को समझ बूझ हासिल करें, और ताकि ये लोग अपनी कौम को इनके पास आए तो डराए, ताकि वो डर जाएं। यहाँ पे दीन के कामों की बात हो रही है, जिहाद के लिए नहीं अभी ये बात हो रही, क्योंकि गज़वा तबूक में सभी को बुलाया गया था। और कुछ ऐसी सिचुएशन थी, आज ऐसी सिचुएशंस नहीं है कि सभी को बुलाया जाए। तो कुछ ऐसी जमातें, जो फिरके होते हैं, जो 73 फिरके आप सब ने कहा मेरी उम्मत के होंगे, तो हर जमात को निकलना चाहिए अल्लाह के दीन की खातिर, अल्लाह की बातों को समझने की खातिर, और फिर वापस आकर फैलाने की खातिर। ए ईमान वालों, इन कुफ्फार से लड़ो जो तुम्हारे आसपास है, और इनको तुम्हारे अंदर सख्ती पाना चाहिए। और ये यकीन रखो कि अल्लाह ताला मुत्तकी लोगों के साथ है। और जब कोई सूरत नाजिल की जाती है तो बाज मुनाफिकीन कहते हैं कि सूरत ने तुम में से किसको ईमान में ज्यादा बढ़ाया। मुनाफिक आपस में पूछते हैं ये। सो जो लोग ईमान वाले हैं, इस सूरत ने इनको ईमान में और ज्यादा किया और वो खुश हो रहे हैं। और जिनके दिलों में रोक पड़े हुए हैं, इस सूरत ने इनकी गंदगी में के साथ इनकी गंदगी को और बढ़ा दिया, और वो हालत कुफर ही में मर गए। मुनाफिकीन को यहाँ कुफर कहा जा रहा है, क्योंकि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाजिल होती थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबको मस्जिद नबी में बुलाकर वो वही सुनाया करते थे, सब और इनकी तफसीरें समझाते थे। तो कुछ मुनाफिकीन भी थे जो अपने नाम को ऊंचा करने के लिए, कुछ मुसलमानों में शामिल करने के लिए अपने आप को, और मस्जिदों में आ जाया करते थे, वो सुनते थे। और कोई ऐसे हुक्म वाली बात आती थी तो एक दूसरे को किन अखियों से देखते थे। और फिर कोई ऐसी चीजें देखते थे कि साहबी वगैरह सब मसरूफ हैं, तो वो पीछे से रास्ते से निकल जाया करते थे। अब हम अपना एटीट्यूड नोट कर लें कि क्लासों में, मस्जिदों में कोई बात ऐसी हो रही होती है या कुछ भी हो रहा है तो हमारा एटीट्यूड क्या होता है। और फिर इनको अल्लाह ताला बोलते हैं कि कुफर की हालत में ही वो मर गए, यानी कि वो कुफर के करीब आ गए थे बिल्कुल ही। और क्या इनको नहीं दिखाई देता कि ये लोग हर साल एक या दो बार किसी न किसी आफत में फंसते रहते हैं। एक या दो बार इन पर आजमाइशें आती रहती थी, क्योंकि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी न किसी जिहाद के लिए कोई ना कोई मुनाफिकाना रवैया इख्तियार कर रहे होते थे, सदका देने के लिए मुनाफिकाना रवैया, और अमल करने के लिए जो जो आयतें नाजिल होती थी, जो जो हुक्म नाजिल होते थे, वो नजर आ जाता था कि वो मुनाफिकाना रवैया इख्तियार कर रहे हैं। उसकी वजह से उन पर मुसीबत भी पड़ती थी बहुत सारी। फिर भी ना तो वो तौबा करते थे और ना ही वो नसीहत को कबूल करते थे। फिर जब कोई सूरत नाजिल की जाती है तो वो एक दूसरे को देखने लगते हैं कि कोई देखता तो नहीं, फिर चल देते हैं। अल्लाह ताला ने इनका दिल फेर दिया है इस वजह से कि वो बेसमझ लोग हैं। तुम्हारे पास ऐसे पैगंबर तशरीफ लाए हैं जो तुम्हारी जिन्स से हैं, यानी कि आदमी ही हैं, इंसान ही हैं, बशर ही हैं। एक इंसान जो अमल कर रहा होगा ना, तो दूसरा इंसान सोचेगा कि हाँ, वो अमल मैं भी तो कर सकता हूँ। अब अगर अल्लाह ताला किसी पैगंबर या रसूल को फरिश्ता या कोई जिन या इस तरह की बना के भेज देते हैं, तो लोग तो यही कहते हैं ना कि भाई वो लोग कर सकते हैं, हमारे अंदर कहाँ इतनी ताकत। ठीक है ना। यहाँ तक लोग ये भी कहते हैं कि सहाबी भी है ना अमल कर सकते हैं, हम कहाँ से कर सके, वो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने थे। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। अल्लाह ताला ने बहुत प्लानिंग के साथ ये रसूल और जो बना के अल्लाह ताला ने भेजे हैं, बशर ही भेजे हैं, ताकि वो लोग देखें वो हमारे अपने जैसे हैं तो वो भी अमल कर पाए। और तुम्हारे पास तुम्हारी जिनसे हैं जिनको तुम्हारी मसरफ की बात निहायत गिरा गुजरती है, जो तुम्हारी मुनाफिकत के बड़े बड़े जो तुम्हारी मनफात यानी तुम्हारे नफ़े के बड़े ही ख्वाहिशमंद रहते हैं, और ईमान वालों के साथ वो बड़े ही शफीक और मेहरबान है। और फिर अगर रूगर्दानी करें तो आप कह दीजिए कि मेरे लिए तो अल्लाह ही काफ़ी है, इसके सिवा कोई माबूद नहीं। मैंने उसी पर भरोसा किया और वो बड़े अर्श का मालिक है। हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अजीम। अब यही बात है कि ये सुबह शाम की दुआओं में ये दुआ शामिल है, ये भी हमको याद होनी चाहिए, और इंशाल्लाह ताला हमें 7 टाइम सुबह और 7 टाइम शाम में से पढ़ना चाहिए। और अल्लाह पर पूरा तवक्कुल दिल और दिमाग के साथ करना है, खाली जबान से रोगर्दानी करने से अल्लाह ताला नियतों को जानता है। अब हम शुरू करेंगे सूरह यूनुस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम रा तिल का आयातुल किताबिल हकीम। शुरू करती हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो बे इंतहा मेहरबान निहायत ही रहम करने वाला है। अलिफ लाम रा, ये है पर हिकमत किताब की ये आयत है। अल्लाह ताला ने जो कुरान नाजिल किया है ना, हिकमत के साथ हर आयत को उतारा है।
अब देखें, हम लोग भी अभी तक 11वें पारे पर पहुंच चुके हैं, हम तर्जुमा पढ़ रहे हैं, कोई ऐसी बात नहीं है जो हमें समझ में नहीं आई हो। और अल्लाह ताला ने इसमें जो जो हुक्म नाजिल फरमाए, कोई ऐसा हुक्म नहीं है जो एक इंसान ना कर सकता हो। तो अल्लाह ताला ने इतना इजी वे में हमारे हाथों में कुरान दे दिया। हमारे इतने घरों में आज कुरान अभी खुला हुआ है, और कितने ही फरिश्ते उसको घेर कर बैठे हुए हैं। और ये हमारा ईमान है अल्लाह ताला पर, और अल्लाह तो बड़ा ही रहम करने वाला और हिकमत से भरपूर है। क्या इन लोगों को इस बात से ताज्जुब हुआ कि हमने इन में से एक शख्स के पास वही भेज दी, और सब आदमियों को डराए और ईमान ले आए? इनको ये खुशखबरी सुनाइए कि उनके रब के पास तो पूरा अजर है, जो अजर और मर्तबा मिलेगा। काफिरों ने कहा, यह शख्स तो बिलाशुबा सरीह जादूगर है। अब उस वक्त जादूगर का दौर दौरा था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें, कुरान और ये सब सुन के ना दूसरे लोग मुसलमान हो जाया करते थे। और तो इस तरीके को वो जादू समझते थे कि वो अपने शहर में ले आते हैं। अब देखने वाली बात है कि जब भी कोई बात करती है या करता है बंदा, बाज की आदत ऐसी होती है कि वो इंसान के दिल मोह लेता है। तो जब ऐसों के दिल मोह लिए जाते हैं, तो कुरान तो मेरेकल है ही है, और वो तो कोई भी पढ़ेगा तो उसका दिल नरम होगा, और वो मुसलमान बनने और मुसलमानियत पर अमल करने से रह नहीं सकता। तो वो जादू से तशबीह देते थे, क्योंकि उनको ईमान तो लाना नहीं था, उनको तो सिर्फ बातें बनानी थी। बिलाशुबा अगर तुम्हारा रब अल्लाह ही है, जिसमें आसमानों जमीनों को 6 रोज में पैदा किया। अल्लाह चाहते तो कुन कह देते, 6 रोज में पैदा नहीं होता ये जमीन आसमान, लेकिन 6 रोज में पैदा करने की बात यहाँ पर इसलिए आई कि अल्लाह ताला ग्रेजुअली हमसे अमल कराने की बातें बताते हैं कुरान के अंदर। कभी भी कुरान इतना हम 30 पारे का और इतनी आयत का है, आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला ने हमको अमल करने की तौफीक, हमें मोटिवेशन दी है, हमें हिम्मत ताकत करवाई है, बंधवाई है। इसी तरीके से अल्लाह ताला ग्रेजुअली हिदायत देते हैं अल्लाह ताला। और हिदायत लेने वालों को भी टाइम देते हैं कि वो अपना टाइम लेके ये सब पढ़ें, अपने ईमान को पक्का करें और अमल करें। तो वजह यही है कि अल्लाह ताला यहाँ पे ग्रेजुएट सिखाते हैं। और फिर अर्श पर कायम हो गया, और वो हर काम की तदबीर करता है, और इसकी इजाज़त के बगैर कोई से इसके पास सिफारिश करने वाला नहीं। अल्लाह के इज़न से होगा जो भी होगा। ऐसा अल्लाह तुम्हारा रब है, सो तुम इसकी इबादत करो। क्या तुम फिर भी नसीहत नहीं पकड़ते हो? तुम सबको अल्लाह ही के पास जाना है। अल्लाह ने सच्चा वादा कर रखा है। बेशक वही पहली बार भी पैदा करता है। बदी उसका वर्ड आता है, युबदाऊ, बदीऊ, युईदु, ये सारे उसी के वर्ड्स हैं जो विदाउट किसी फार्मूले, किसी चीज से अल्लाह इंसानों को पैदा करता है। और अल्लाह ताला ने बगैर किसी चीज, मटेरियल के और फार्मूले के, अल्लाह ताला ने जमीन, आसमान, चरिंद परिंदे, तो जितनी भी कायनात नजर आती है हमें, और जितनी समंदरों के अंदर कायनात जो अभी हमें नजर भी नहीं आ रही होती है, तो सब अल्लाह ताला ने खुद पैदा किया है। बदी उस समावाती, पहली बार। हम इंसान तो 10 चीजें मैं भी बना सकता हूँ, हम साइंटिस्ट तो ये भी कर सकते हैं, हम तो ये भी कर सकते हैं। आप विद फार्मूले के साथ करते हो, आप विद कोई चीज के साथ करते हो जो आपके पास अवेलेबल होती है। अल्लाह ताला वो वाहिद ज़ात है जो बगैर किसी चीज के फार्मूले के, और अल्लाह ताला कुन कहता है और वो चीजें वजूद में आ जाती हैं। तो हमें वो इबादत के लायक ही वही है, क्योंकि उसमें कोई नुक्स नहीं, वो नुक्सों से पाक है। अल्लाह ताला हमें अपनी बड़ाई और अपनी जो किब्रियाई है, अल्लाह ताला हमें समझने की तौफीक अता फरमा दे, आमीन। और जिन लोगों ने और ईमान लाया और उन्होंने नेक काम किए, इंसाफ के साथ जजा दे। और जिन लोगों ने कुफ्र किया, उसके वास्ते खौलता हुआ पानी पीने को मिलेगा। अल्लाहुम्मा ला तजलना मिनहुम, और दर्दनाक अजाब होगा उनके कुफ्र की वजह से। अल्लाह ऐसा है जिसने आफताब को चमकता हुआ बनाया और चांद को नूरानी बनाया, और उसके लिए मंजिलें मुकर्रर कर दी, ताकि तुम बरसों की गिनती और हिसाब मालूम कर लिया करो। ये भी एक इल्म है जो उस वक्त के लोगों को हुआ करता था। अब तो इतना आम नहीं है, घड़ियां आ गई, फोन आ गए, और 10 चीजें हैं, लेकिन उस वक्त के लोगों को इल्म सिखाया जाता था कि चांद से कैसे आप लोगों ने नमाजों के टाइम, इद्दतों के टाइम और अपनी जो चीजों के टाइम ना सारे मालूम करने हैं। तो ये इल्म था एक जो सिखाया जाता था, और हिसाब मालूम कर लिया करो। अल्लाह ताला ने ये चीजें बेफायदा पैदा नहीं की हैं।
ये वो दलाइल इनको साफ साफ बतला रहा है। जो दानिश रखते हैं, जो अकल से काम लेते हैं ना, वही किसी की बात को सुनने समझने के लायक रहता है। और जो अकल से पैदल होता है और अपने आप को सिर्फ एक दायरे के अंदर बंद करके वहां खड़ा हो जाता है ना, कि हम इसके आगे तो ना कुछ कर सकते हैं ना कुछ सोच सकते हैं, तो अल्लाह ताला वो दायरा उनके लिए तंग कर देता है और उसी में वो रहते हैं और सारी जिंदगी से ही निकल जाती है। बिलाशुबह रात और दिन के यके बाद दीगरे आने में अल्लाह ताला ने कुछ आसमानों और जमीनों में जो पैदा किया है, इन सब में अल्लाह ताला ने एक निशानियां रखी हैं, दिलाइल रखे हुए हैं। और अल्लाह का जो डर रखता है ना, उन्हीं को ये चीजें नजर आती हैं। जिन लोगों को हमारे पास आने का यकीन नहीं है, वो तो दुनियावी जिंदगी पर राजी हो गए और इसी में जी लगा बैठे हैं। और जो लोग हमारी आयतों से गाफिल हैं, और ऐसे लोगों का ठिकाना उनके आमाल की वजह से दोजख है। यकीनन जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक काम किए, उनका रब उनको इनके ईमान के सबब उनके मकसद तक पहुंचा देगा, नेमत के बागों में जिनके नीचे नहरें जारी होंगी। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम। इनके मुंह से ये बात निकलेगी, सुबहान अल्लाह। कितना प्यारा ये जुमला है, जो कि जन्नत में जाने के बाद भी अल्लाह ताला हमारे मुंह से सुनना वो पसंद करेंगे, तभी वो मुंह से जारी कर दिया जाएगा। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। तो आज हम इस दुनिया में रहते हुए अपने अमाल को क्यों ना बढ़ाएं, ये बात कहते हुए कि सुबहान अल्लाह। अल्लाह ताला हमारा कबूल करे और हमें बढ़ा चढ़ाकर अपनी शान के हिसाब से अजर दे। वो दुआ है ना, या रब्बी लकल हम्दु कमा यंबगी लि जलाली वजहिका व अजीम सुल्तानिक। ये है जिसकी वजह से अल्लाह ताला हमारी जो इसके बाद की गई दुआएं हैं, उसका अजर अपनी शान के हिसाब से अता करते हैं। तो ये दुआ पढ़ के हम जितनी भी दुआएं करेंगे, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला अपनी शान के हिसाब से उसे कबूल भी फरमाएंगे और उसका अजर भी फरमाएंगे। तो सुबहान अल्लाह हमें दिन रात पढ़ते रहना चाहिए। और इनका बाहिमी सलाम ये होगा, अस्सलाम वालेकुम। और इनकी आखिर बात ये होगी, तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं जो सारे जहान का रब है, अल्हम्दुलिल्लाह। और अगर इन लोगों के पर जल्दी से नुकसान वाक़e कर दिया जाता, जिस तरह के वो फायदे के लिए जल्दी मचाते हैं, तो इनका वादा कभी भी पूरा न हो चुका होता। और सो हम इन लोगों को जिनके पास आने का यकीन नहीं है, इनके हाल पर छोड़े रखते हैं कि वो अपनी सरकशी में भटकते रहें। और जब इंसान को कोई तकलीफ पहुंचती है, तो वो हमको पुकारता है, लेटे बैठे खड़े। और फिर जब हम उनकी तकलीफ इससे हटा देते हैं, तो वो ऐसा हो जाता है कि गोया उसने अपनी तकलीफ के लिए जो इसे पहुंची थी, हमें कभी पुकारा ही ना था। इन हद से गुजर जाने वालों के अमाल को इनके लिए इस तरह खुशनुमा बना दिया गया है। एक इंसानी रवैया है जो कि बहुत आम है, और उस पर हमें कंट्रोल करने की ज़रूरत है। और हमने तुमसे पहले बहुत से गिरोहों को हलाक कर दिया जबकि उन्होंने जुल्म किया था। हालांकि उनके पास तो उनके पैगंबर भी दलाइल लेकर आए, और वो ऐसे कब थे कि ईमान ले आते। हम मुजरिम लोगों को ऐसी ही सजा दिया करते हैं। फिर इनके बाद हमने दुनिया में बजाय इनके तुमको जानशीन किया, ताकि हम देख लें कि तुम किस तरह के काम करते हो। और जब इनके सामने हमारी आयतें पढ़ी जाती हैं, तो बिल्कुल साफ साफ है ही है कि वो लोग जिनको हमारे पास आने की उम्मीद नहीं है, कहते हैं कि इसके सिवा कोई दूसरा कुरान लाइए या उनमें से कुछ तरमीम ही कर दीजिए। कुरान को चेंज करने की बात कौन करता है? ये अल्लाह की किताब है। अगर अल्लाह ने इसकी हिफाजत का वादा ना किया होता ना, तो नाउजुबिल्ला नाउजुबिल्ला, अल्लाह ताला हमें उस अताब से बचा कर रखे कि बनी इसराइल जैसी हरकतें आज भी होती, वही चेंज हो जाता, वही सब बातें अपने हिसाब से ले रहे होते और चल रहे होते। ये अल्लाह ताला की बड़ी ही मेहरबानी है हम बंदों पर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर, कि कुरान की हिफाजत का वादा अल्लाह ताला ने खुद ले लिया। तो आज ये हमारे पास 1400 1500 साल गुजरने के बाद भी हमारे पास एज इट इज पहुंचा है। तो अल्लाह ताला इस पर अमल करने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। या इसमें कुछ तरमीम कर दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूँ कह दीजिए कि मुझे ये हक नहीं है कि मैं अपनी तरफ से इसमें तरमीम करूं, और हम सबको भी कोई हक नहीं है कि इनके अहकामों में, हदीस की बातों में अपनी तरफ से कोई बात मिलाकर कहें हम लोग। बस इसमें तो इसी का इत्तबा करूंगा जो मेरे पास आती है। अगर मैं अपने रब की नाफरमानी करूं, तो मैं एक बड़े दिन के अजाब का अंदेशा रखता हूँ। आप यूं कह दीजिए कि अगर अल्लाह को मंजूर होता, तो ना मैं तुमको वो पढ़कर सुनाता और ना अल्लाह ताला तुमको इसकी इतला देता।
अगर मैं इससे पहले एक बड़े हिस्से उम्र तक तुम में रह चुका हूँ, 40 साल, 40 साल में इंसान के साथ क्या क्या कुछ होता है जहां वो रह रहा होता है, कितने लोग हो जाते हैं उसके, और कितनी मिच्योरिटी आ जाती है, अकल आ जाती है, हर चीज की दानिशमंदी शुरू हो जाती है। तो अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, 40 साल के बाद अल्लाह ताला ने मुझे नबी बनाकर ये हुक्म दिए, वही दी, उसके बाद तुम मुझे झुठला रहे हो। सो इस शख्स से ज्यादा बड़ा जालिम कौन होगा जो अल्लाह पर झूठ बांधे और इसकी आयतों को झुटलाए और झूठा बताए। यकीनन ऐसे मुजरिमों की इस्लाह फला ना होगी। और ये लोग अल्लाह के सिवा ऐसी चीजों की इबादत तो करते हैं जो ना इनको जरर पहुंचा सके ना इनको नफा। कोई नफा नहीं पहुंचा सकती, ना उनकी कोई बात सुनता है, ना ये जो बना के रखे हैं पत्थरों के बुत, ये इनको समझ ही नहीं आती है कि ये हमें कुछ नहीं कर सकते। इनको तो कपड़े भी ये पहनाते हैं, इन पर मक्खी बैठती है तो ये उड़ाते हैं, इन पर दर्द चढ़ जाती है, मट्टी चढ़ जाती है तो ये लोग साफ करते हैं। कैसे पॉसिबल है, इनको समझ नहीं आती है कि इनको कैसे फायदा और नफा और नुकसान पहुंचा सकते हैं ये लोग। और कहते हैं कि अल्लाह के पास हमारे सिफारिशी हैं। आप कह दीजिए कि क्या अल्लाह वो वाहिद जात है जो हमारी, चाहे बंदा कितना भी गुनेगार हो, कुछ भी हो, अपनी इज्जत अपने पास रखता है और हमारे को ज्यादा जलील नहीं करता है। वजह क्या होती है कि हम डायरेक्ट उसके पास जा सकते हैं, हमें किसी सिफारिशी की जरूरत नहीं है, हमें किसी के साथ पैगाम पहुंचाने की जरूरत ही नहीं है। ये डायरेक्ट अल्लाह और बंदे का मामला है, जो कि अल्लाह ताला ने बड़े ही प्यार से एक दरवाजा हमारे लिए खोल के रखा हुआ है। क्या तुम ऐसी चीज की खबर देते हो जो अल्लाह ताला को इल्म नहीं? ना आसमानों में और ना जमीन में, वो पाक है और बरतर है। जहां शिर्क की बात आती है ना, वहां कुरान में आप देखिएगा सुबहान अल्लाह और इस तरीके की बात आएगी कि अल्लाह वाहिद है और मुशरिकों से बेजार है और लोगों के शिर्क से बेजार है। और तमाम लोग एक ही उम्मत थे, फिर उन्होंने इख्तलाफ पैदा कर लिया। देखिए दीन के अंदर ना इख्तलाफ होता है, इंसान है, इख्तलाफ सहाबियों में भी हुआ, लेकिन इस इख्तलाफ को अपनी अना का मसला बनाकर दीन के टुकड़े टुकड़े कर देने वाले को अल्लाह ताला पकड़ेगा। इख्तलाफ आएगा, शैतान है वो बहकाएगा, लेकिन सही दीन और इल्म जिसके पास होगा ना, वो नहीं बहक सकता। और अगर ये एक बात ना होती तो आपके रब की तरफ से जो पहले से ठहर चुकी, क्या ठहर चुकी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को वाइप आउट नहीं किया जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ को अल्लाह ताला ने कबूल किया था, तो उसी वजह से अल्लाह ताला ने पूरी उम्मत को वाइप आउट नहीं किया है। कुछ लोग अल्लाह ताला ऐसे निकाल लाते हैं जो दूसरी नस्ल तक अपनी बात पहुंचाते हैं, और फिर वो नस्ल अगली नस्ल तक, 1400 साल में न जाने कितनी नस्लें आ गई, और ये अल्लाह ताला के पैगाम और देखें कुरान आज तक हमारे पास महफूज है और बात पहुंचती है। तो वजह यही है कि अल्लाह ताला ने वो बात जो दुआ कबूल की थी, उसकी वजह से आज तक कोई भी वाइप आउट पूरा नहीं हो पाया। दो जिस चीज़ में ये लोग इख्तलाफ कर रहे हैं उसका कतई फैसला हो चुका होता। ये वो लोग यूं कहते हैं कि उन पर उनके रब की जानिब से कोई निशानी क्यों नहीं नाजिल हुई। तो आप फरमा दीजिए कि गैब की खबर तो अल्लाह ही को है, सो तुम भी मुंतजिर रहो और हम भी मुंतजिर हैं। बाज़ दफ़ा हमारी दुआएं जल्दी कबूल नहीं होती, हम जो बेकार की दुआएं निकाल देते हैं किसी किसी पर, वो भी कबूल जल्दी नहीं होती हैं। और बाज़ दफ़ा हम तकलीफ़ में होते हैं, वो जल्दी नहीं जारी होती हैं चीज़ें। और हमारे मसले जितना हम जल्दी मचाते हैं ना, अजूला का वर्ड आया है इंसान के लिए कुरान के अंदर, अल्लाह का कहता है कि इंसान है ना बड़ा ही जल्दबाज है, बड़ा ही जल्दबाज है। तकलीफ पहुंचती है फौरन दुआएं मांगना शुरू कर देता है, किसी से तकलीफ पहुंचती है फौरन उसको बदवाएं देना शुरू कर देता है। अगर अल्लाह ताला इन चीज़ों को फौरी फौरी एक्सेप्ट करने लग जाए ना, तो फिर दुनिया में तो एक इंसान चलता फिरता नजर ना आए। और फिर ये जो चीज़ें सॉल्व हो जाती हैं बार में, और जो हम शुक्र अदा करते हैं अल्लाह ताला का, वो चीज़ भी सामने ना आए। तो फिर अल्लाह ताला हमेशा हमें इंतज़ार करने का कहते हैं कि सब्र और नमाज के साथ अल्लाह की मदद शामिल होती है, तो तुम इसी तरह से सब्र करते रहो। और जब तुम हम लोगों को इस अमर के बाद इस पर कोई मुसीबत पड़ चुकी जो किसी नेमत का मजा चखाते हैं, तो वो फौरन ही हमारी आयतों के बारे में चालें चलने लग जाते हैं। आप कह दीजिए कि अल्लाह चाल चलने में तुमसे ज्यादा बेहतर है। अगर हमें कहीं फील हो रहा है कि कोई लोग या कोई चीज या कोई लोग मतलब हमारे लिए चालें चल रहे हैं, हमें नीचा दिखाने के लिए, या हमारी गुर्बत का मजाक उड़ाने के लिए, या हमारी किसी भी कमजोरी पर निशानदही करके लोगों के सामने बताने के लिए, तो एक बात हमेशा सोचा करें, ला ताजन इन अल्लाह माना, गम ना करो, अल्लाह तुम्हारे साथ है। और अल्लाह ताला कभी भी ना इंसाफी नहीं करता। और एक बात और याद रखा करें, मकरू व मकर अल्लाह
वल्लाहु खैरुल माकिरीन। कि लोग तो चाले चलते रहेंगे, हजार चीजें होती रहेंगी दुनिया में, लेकिन अल्लाह की जो तदबीर और उसका जो फैसला हमारे हक में शामिल होगा और सामने आएगा ना, उससे बेहतरीन कोई फैसला कर नहीं सकता। और बेशक फरिश्ते तुम्हारे सब चालों को लिख रहे हैं। और अल्लाह ऐसा है कि तुमको खुशकी और दरिया में चलाता है, यहाँ तक कि जब तुम कश्ती में होते हो तो वो कश्तियां लोगों के मुवाफिक हवा के जरिए से लेकर चलती हैं, और ये लोग इनसे खुश होते हैं, और इन पर एक झोंका सख्त हवा का आ जाता है, सब झोंका आ जाता है। उसमें क्या होता है कि वो उस वक्त खालिस एतकाद के करके अल्लाह को पुकारते हैं। अब ये वही अकरमा बिल जहल वाली बात आ गई। अबू जहल का बेटा जब मक्का फतह हो गया और 7 8 लोगों का कुछ ऐसा नाम आया जिनके वारंट इशू हो गए थे कि कहीं भी मिले उनको कत्ल कर दो, इसमें अकरमा बिल जहल का भी नाम था। वो वहां से फरार हो गया और जाके कश्ती में बैठ गया कहीं और जाने के लिए। अब कश्ती बीच रास्ते रुकी, हवा के झोंके आए, तूफान आया, ये सब चीजें आई। अब पहले तो लोग अपने अपने बुतों को पुकार रहे थे कि बचा लो, ये कर लो, वो कर लो। जब सुना ही नहीं की वो बात, तो कहा कि अब वो वाहिद अल्लाह की जात है जो हमें बचा सकती है, सब उसी को पुकारो। तो सब ने मिलकर अल्लाह को पुकारना शुरू कर दिया। तो अकरमा बिल जहल की दिमाग में आया कि मैं इसी से तो भाग कर निकला हूँ, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही तो बोल रहे थे कि एक अल्लाह को मानो। तो फिर मैं, अल्लाह ताला अगर मुझे यहाँ बचा लेंगे तो फिर मैं जाकर इस्लाम कबूल कर लूंगा। और फिर अल्लाह ताला ने इनको बचा लिया, और फिर उन्होंने अपना वादा निभाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और इस्लाम कबूल कर लिया था। और वो समझते हैं कि बुरे आखिर इस वक्त सब खालिस एतकाद करके अल्लाह ही को पुकारते हैं कि अगर तू हमको इससे बचा ले तो हम जरूर शुक्रगुजार बन जाएंगे। फिर जब अल्लाह ताला इनको बचा लेता है तो फौरन ही वो जमीन में नाहक सरकशी करने लगते हैं। ये एक आम रवैया है इंसान का कि हमेशा बुराई अगर या कोई भी बुरा टाइम आता है दुआएं करता है, और फिर जब वो टल जाता है अल्लाह से दुआ करने के बाद, तो हम वो बुराई में दोबारा अटक पड़ते हैं। तो ये एक आम रवैया बता रहे हैं अल्लाह ताला के, फौरन नाहक वो करने लग जाता है। ए लोगों, ये तुम्हारी सरकशी तुम्हारे लिए वबाल होने वाली है। दुनियावी जिंदगी के चंद फायदे हैं, फिर हमारे पास तो तुमको आना ही है, और फिर सब तुम्हारा किया हुआ हम बता देंगे। बस दुनियावी जिंदगी की हालत तो ऐसी है जैसे हमने आसमान से पानी बरसाया, फिर उससे जमीन में नबातात होंगी जिनको आदमी और चौपाए खाते हैं, खूब गुंजान होकर निकली। यहाँ तक कि जब वो जमीन अपनी रौनक का पूरा हिस्सा ले चुकी तो उसको खूब ज़ेबाइश हो गई। उनके मालिकों ने समझ लिया कि अब उस पर बिल्कुल काबिज हो चुके हैं। तो दिन में या रात में हमारी तरफ से कोई हुक्म अजाब का आ पड़ता है, और हमने इसको ऐसा साफ कर दिया गोया कल वो मौजूद ही न थी। हम इस तरह आयात को साफ साफ बयान करते हैं। अल्लाह ताला हमें ये मिसालें दे देकर समझाता है कि जिस दौर में अगर आप पूरे अपने आप को परफेक्ट समझ रहे हो कि मैं कर सकता हूँ, मैं कर सकती हूँ, मेरे बगैर ये कुछ नहीं होगा, और मैं चली जाऊंगी तो सब मुझे फिर याद करेंगे कि भाई मैं ये क्या करती थी, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। जब आप इस पीक पर पहुंच जाते हो ना, तो अल्लाह ताला की आजमाइश और ज़्यादा आती है आप लोगों पर और हम पर। और अल्लाह ताला हमें उस आजमाइश में पूरा उतारे कि हम उसका शुक्र अदा करते रहें, और अल्लाह के जो काम हम कर रहे होते हैं ना उसमें मुसलसल हम और भी बढ़ाकर इजाफा कर दें, बजाय इसके कि हम बड़ाई में सोचने लग जाएं कि मेरे बगैर तो कुछ होगा ही नहीं। और फिर अल्लाह ताला का अजाब भी उसी वक्त नाजिल होता है जब बंदा अना में या अपनी मैं आ जाता है, उसी वक्त होता है। और फिर अल्लाह ताला हम सबको बता देते हैं कि तुम्हारे इख्तियार में कुछ भी नहीं है। और अल्लाह ताला सलामती के घर की तरफ तुम्हें बुलाता है, जिसको चाहता है राह रास्त पर चलने की तौफीक देता है। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, जिन लोगों ने नेकी की है उनके वास्ते खूबी है और मजीद बढ़ा, यानी कि नेकी करने के बाद अजर भी है, और मजीद अजर अल्लाह ताला बढ़ाते हैं। कुछ नेकियां ऐसी होती हैं ना जिनके अजर अल्लाह ताला कयामत तक उनको बढ़ाते ही रहते हैं, बढ़ाते ही रहते हैं। अगर एक गज कपड़े का टुकड़ा खालिस अल्लाह की रजा की खातिर दिया हो और खालिस रजा जरूरतमंद को दिया हो, और वो अल्लाह ताला फिर बहुत पहाड़ जितना करता है, इतना बढ़ाता है उसको। और इनके चेहरों पर ना स्याही छाएगी और ना ही जिल्लत, ये लोग जन्नत में रहेंगे और हमेशा रहेंगे, हुम फीहा खालिदून। ये सोचकर तो दिल को ठंडक सी पड़ जाती है कि अल्लाह ताला तो हमारा कुछ भी जाया नहीं करेगा, हर जर्रा तेरे सामने है, हमारी खालिस नियतों के साथ तू हमारा बैठना पढ़ना पढ़ाना कबूल कर दे, आमीन।
اور जिन लोगों ने बद काम की है उसकी बदी की सजा उनके बराबर मिलेगी, और उनको जिल्लत छाएगी और अल्लाह ताला से कोई ना बचा सकेगा। गोया इनके चेहरों पर अंधेरी रात के परत लपेट दिए गए हैं। ये लोग दोजख में रहने वाले हैं और उसमें हमेशा रहेंगे। हुम फीहा खालिदून। और उनके भी काबिल जिक्र हैं जिस रोज़ हम सबको जमा करेंगे। फिर मुशरिकीन से कहेंगे कि तुम और तुम्हारे शरीक अपनी जगह ठहरो, फिर हम उनके पास में आपस में फूट डाल देंगे। यानी पहले पारों में हम पढ़ चुके हैं कि जो शरीक करते हैं उनसे पूछा जाएगा कि भाई तुमने इनको क्यों शरीक ठहराया, तो वो बोलेंगे हमें उसने बहकाया, हमें उसने बहकाया, हमने ये बताया, हमें ये बताया। और जब शरीकों से कहा जाएगा तो शरीक बोलेंगे हमने तो कहा ही नहीं था कि हमें पूछो, उन लोगों ने पूछना शुरू किया। आपस में फूट पड़ जाएगी और आपस में लड़ाइयाँ करना शुरू कर देंगे। इनके वो शुरका कहेंगे कि हम तुम हमारी इबादत नहीं करते थे, सो हम तुम्हारे दरमियान काफ़ी अल्लाह है और गवाह के तौर पर भी, और तुमको तुम्हारी इबादत की खबर भी ना थी। इस मुकाम पर हर शख्स अपने अगले किए हुए कामों की जांच कर लेगा, और जो लोग अल्लाह और ये लोग अल्लाह की रहमत तरफ से जो इनके मालिक हकीकी है लौटाए जाएंगे, और जो कुछ झूठ बांधा करते थे सब के सब गायब हो जाएंगे। आप कह दीजिए, आप कहिए कि वो कौन है जो तुमको आसमानों और जमीन में रिस्क पहुंचाता है। आसमानों में रिस्क, परिंदा ऊपर भी उड़ रहा होता है, अल्लाह ताला उसको रिस्क देता है। आसमान और जमीन को रिस्क पहुंचाता है, आसमान और जमीन से रिस्क पहुंचाता है। जमीन से क्या नबातात उगती हैं, आसमानों से बारिशें होती हैं। परिंदा उड़ रहा हो आके अपने घोंसले में बैठता है, उसको भी रिस्क मिलता है, एक इंसान को भी रिस्क मिलेगा। अल्लाह ताला का ये वादा है। रिस्क है ना, इंसान के पीछे ऐसे भागता है जैसे कि मौत भागती है। अब आज देखा जाए तो इंसान रिस्क के पीछे भाग रहा है, जबकि उसको अपनी मौत के पीछे भागना चाहिए और अमल करने चाहिए। अल्लाह ताला हमको तौफीक अता फरमाए। या वो कौन है जो कानों और आंखों पर पूरा इख्तियार रखता है, अल्लाह ताला बेशक। और वो कौन है जो जिंदा को मुर्दा से निकालता है और मुर्दा को जिंदा से निकालता है, अल्लाह ताला ही है बेशक। और वो कौन है जो तमाम कामों की तदबीर करता है। जरूर ये कहेंगे कि वल्लाह, तो इनसे कहिए कि फिर वो क्यों नहीं डरते। अल्लाह ताला हमें डरने की और हमें डरते हुए अमल करने की तौफीक अता फरमा दे। और ये अल्लाह ताला जो तुम्हारा रब हकीकी है, फिर हक के बाद और क्या रह गया बजुज गुमराही के, फिर कहाँ फिरे जाते हो। इस तरह आपके रब की ये बात के ईमान ना लाएंगे तमाम फासिक लोगों के हक में साबित हो चुकी है। आप यूं कहिए कि तुम्हारे शुरका में कोई ऐसा है जो पहली बार भी पैदा करे, वही बदी की बात आ गई, फिर दोबारा भी पैदा करे। आप कह दीजिए कि अल्लाह ही पहली बार पैदा करता है और फिर वही दोबारा भी पैदा करेगा, फिर तुम कहाँ फिराए जाते हो। आप कहिए कि तुम्हारे शुराका में कोई ऐसा है जो हक का रास्ता बताता हो। आप कह दीजिए कि अल्लाह ही हक का रास्ता बताता है। तो फिर आया जो शख्स हक का रास्ता बताता हो वो ज्यादा इत्तबा के लायक है कि जो शख्स इसको बताए बगैर खुद ही रास्ता ना सूझे। बस तुमको क्या हो गया है, तुम कैसे फैसले करते हो। अल्लाह ताला कितने प्यार से पूछ रहे हैं। अल्लाह ताला कुरान में कितनी जगह फरमाते हैं, मुसलमानों मैंने तुम्हारे लिए दोजक नहीं बनाई, मैंने तुम्हारे लिए जन्नत बनाई है, तुम क्यों दोजक के पीछे भागने की कर रहे हो। और इनमें से अक्सर लोग सिर्फ गुमान पर चल रहे हैं, वही गुमान है जो हमें दोजक की तरफ ले जा रहा है। यकीनन गुमान हक की मार्फत में कोई काम नहीं दे सकता। ये जो कुछ कर रहे हैं अल्लाह को सब खबर है। और ये कुरान ऐसा नहीं है कि अल्लाह की वही के बगैर अपने लिए घर लिया गया हो। अल्लाह ये तो इन किताबों की तस्दीक करने वाला है जो इससे कबल नाजिल हो चुकी हैं। भले ये तौरात, इंजील, ज़बूर, क्रिश्चियन, जूइश जो भी हैं, इन पर जो किताबें नाजिल हुई हैं वो कुरान को नहीं मानते, लेकिन हम कुरान वाले हैं और हमको मानना फ़र्ज है अल्लाह ताला की सारी किताबों को। हम सारे नबियों रसूलों को मानना हम पर फ़र्ज है। और ये किताब अहकाम ज़रूर ये कि तफसील बयान करने वाला है, इसमें कोई बात शक की है ही नहीं। जो कि हम पहले ही पारे में पहली ही आयत में पढ़ चुके, ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन के रब्बुल आलमीन की तरफ से है वो। क्या ये लोग यूं कहते हैं कि आपने इसको गढ़ लिया। आप कह दीजिए तो फिर तुम इसकी मिसाल एक सूरत बना लाओ। 3 से 4 दफा कुरान में, 3 दफा कुछ कुरान में ये चैलेंज आ चुका है
एक सूरत बना लाओ, 10 आयतें बना लाओ, चलो एक ही आयत बना लाओ। इस तरह के 3 चैलेंजेस आए हुए हैं, जबकि कभी कोई बना ही नहीं सका। और जो अरबी अपने आप को बहुत इस चीज़ में महारत समझते थे, वो भी बना के देख लिया, लेकिन वो भी जब लोगों के सामने उन्होंने पेश किया कि हमने कुरान बनाया है, सुनो सुनो, तो जब लोगों ने सुना तो इन्हीं के लोगों ने मजाक उड़ाई कि तुमने ये क्या बनाया है। जबकि यही लोग कुरान जब सुनते थे तो ऐसे शहर में आ जाते थे कि मुसलमान भी हो जाते थे, और फिर वो इस बात को सोचने पर मजबूर हो जाते थे कि ये वाकई अल्लाह की तरफ से ही नाजिल है, और वो मानने पर मजबूर हो जाते थे। और बल्कि ऐसी चीज की तुम तकजीब करने लगे जिसको अपने अहाता इल्मी में नहीं लाए, और इन राहजनों को इस अखेज नतीजा नहीं मिला। राहजनों बनुजान राहजनों को, राहजनान क्या होते हैं? जो रास्तों में बैठे थे और जो इस्लाम से रोकने की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ना जाने के रास्ते तलाश करते रहते थे और लोगों को नहीं जाने देते थे। तो इनको, इनका नतीजा अल्लाह ताला ने फरमाया कि आखिर मिल गया। जो लोग इनसे पहले हुए इस तरह उन्होंने भी झुटलाया था। तो देख लीजिए इन जालिमों का अंजाम कैसा हुआ। इनमें से बाज लोग ऐसे हैं जो उस पर ईमान लाए, के बाज ऐसे हैं कि उस पर ईमान ना लाएंगे, और आपका रब मुफसिदों को खूब जानता है। और अगर आपको झुटलाते रहें तो कह दीजिए कि मेरे लिए मेरा अमल, तुम्हारे लिए तुम्हारा अमल। ये आखिरी है जो कुल या अय्युहल काफिरून में हम पढ़ते हैं सूरत में, कि अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि अब इतना कुछ मिरेकल्स भी मिल गए, इतनी कुछ आयतें नाजिल हो गई, अल्लाह ताला ने अपनी बात खोल खोल के समझा दी। नहीं माने तो आखिरी जुमला बस यही कहना है कि तुम्हारा अमल तुम्हारे लिए और हमारा अमल हमारे लिए। और बाज़ ऐसे हैं कि उस पर ईमान ना लाएंगे। तो कह दीजिए कि तुम्हारा अमल तुम्हारे लिए और हमारा अमल हमारे लिए, तुम मेरे अमल से बरी हो और मैं तुम्हारे अमल से बरी हूँ। और इनमें बाज ऐसे हैं जो आपकी तरफ कान लगाए बैठे हैं कि आप बहरों को सुनाते हैं, गो इनको समझ भी ना हो। क्या इनमें से बाज ऐसे हैं जो आपको तक रहे हैं, फिर भी क्या आप अंधों को रास्ता दिखाना चाहते हैं कि इनमें बसीरत भी ना हो? यानी वो देखने वाले, सुनने वाले, एक नॉर्मल इंसान है, लेकिन अल्लाह की आयतों के से दूर रहने वाले, उन उसकी बात ही नहीं समझ आती, ना वो चीज़ देख सक रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने उनकी बसीरत की निगाह भी ले ली हुई है। ये यकीनी बात है कि अल्लाह ताला कुछ लोगों पर जुल्म नहीं करता, लेकिन लोग खुद ही अपनी जानों पर जुल्म करते हैं। और इनको ये दिन याद दिला दीजिए जिसमें अल्लाह और उसने हुजूर जमा करेगा। इनको ऐसा महसूस होगा कि गोया वो दुनिया में सारा दिन या एक घड़ी से ज्यादा ना रहे हों, और आपस में एक दूसरे को पहचानने को ठहरे हों। वाकई खसारे में पड़े वो लोग जिन्होंने अल्लाह के पास जाने के को झुटलाया और हिदायत पाने वाले ना थे। आज अगर हम अपनी जिंदगियों को पीछे से मुड़ के देखें ना, कि क्या गुजरी मेरे पास, बचपन जवानी, क्या कुछ किया मैंने, अब हमको लगेगा ही नहीं वाकई अल्लाह की बात 100% सच है। क्या आया तो कुछ एक ही दिन लगेगा या कुछ हिस्सा ही लगेगा। उसको भी जानते थे, उसको भी जानते थे, लोग कहाँ चले गए सबके सब, कुछ नहीं पता। और इतनी बड़ी जिंदगी हमारी निकल गई, हमने करा क्या? और कुछ दिन लगा, कुछ घंटे लग रहे हैं बस। और इनका, इनसे हम वादा कर रहे हैं, इनमें से कुछ थोड़ा सा अगर हम आपको दिखा दें इनके ज़हूर से पहले, तो हम आपको वफात दे दें। तो हमारे पास इनको आना ही है, फिर अल्लाह उनके अमाल आफाल पर गवाह है। हर उम्मत के लिए एक रसूल है, सो जो सब इनके लिए वो रसूल आ चुका है, तो वो फैसला इंसाफ के साथ कर दिया जाता है और उन पर जुल्म नहीं किया जाता। ये वो लोग हैं जो कहते हैं कि वादा कब पूरा होगा, अगर तुम सच्चे हो। आप फरमा दीजिए कि मैं अपनी जात के लिए तो ना किसी नफसे नफे का ना नुकसान का इख्तियार रखता हूँ, मगर जितना आप देखें, ये बात हमें ये बता रही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इंसान थे, अल्लाह के बंदे थे। अल्लाह ताला ने इनको शर्फ बख्शा था रसूल का, अल्लाह ताला ने शर्फ बख्शा था कुरान नाजिल करने का, वही देने का। तो ये अल्लाह ताला ही है जो किसी भी बंदे को क्या देना चाहे, अल्लाह ताला ही बांट करता है, ठीक है। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपनी ज़बानी कहा ये बात कि सब बता दीजिए कि मैं अपनी ज़ात के लिए ना नफ़े और ना ही किसी नुकसान का इख्तियार रखता हूँ। तो आज कोई फिरका ऐसा नहीं है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नफ़े नुकसान का इख्तियार समझता है, जो इनको हाजिर नाजिर समझता है, जो इनके लिए क्या क्या चीज़ें, क्या क्या बिद्दतें जारी करता है दीन के नाम पर। आज ऐसे फिरके हैं ना मौजूद, तो अल्लाह ताला से दुआ है कि ऐसे फिरकों को भी अल्लाह ताला हिदायत दे दे और सीधी राह दिखा दे। मगर जितना अल्लाह को मंजूर, हर उम्मत के लिए एक मुअय्यन वक्त मुकर्रर है कि वो उसका मुअय्यन वक्त पर आ पहुंचता है, तो एक घड़ी भी ना पीछे हट सकते हैं ना ही वो आगे सरक सकते हैं।
आप फरमा दीजिए कि ये वो तो बतलाओ कि अगर तुम पर अजाब रात को आ पड़े या दिन को, तो अजाब तो कौन सी चीज है जो तुम्हें मुजरिम लोगों को बचा सके, और जल्दी मुजरिम तो भागने की कर रहे हैं। क्या फिर वो आ पड़ेगा तो तब ईमान लाओगे, जैसे कि फिरौन लाया था ईमान। डूबते वक्त जब फरिश्ते नजर आए थे तब कहा था कि मैं मूसा के रब पर ईमान लाया, तब अल्लाह ताला ने कहा था आना, अब तो लाया ईमान, अब तो कोई फायदा नहीं देगा। तब जिब्राइल ने मट्टी समंदर की उठा के फिरौन के मुंह में भर दी कि वो कुछ बोल ही ना सके। यानी कि अल्लाह ताला फिर टाइम पे वक्त पर तौबा कबूल नहीं करता। फिर वो वक्त आ ही गया कि तब ईमान लाओगे, हाँ माना, हालांकि तुम इसमें जल्दी मचाया करते थे। फिर जालिमों से कहा जाएगा कि हमेशा के अजाब का मजा चखो, तुमको तो तुम्हारे ही कामों का बदला मिला है। और वो आपसे दरियाफ्त करते हैं कि क्या वाकई अजाब वाकई सच है। आप फरमा दीजिए कि हाँ, कसम है मेरे रब की कसम। आज ही हमने हदीस पढ़ी है कि कसम जब बंदा खा लेता है अल्लाह ताला की, और फिर उसको वो ना कर पाए, या उससे कोई अपनी कसम जो उसने मांगी हो या कही हो, मैं ये करूंगा करूंगी कसम से अल्लाह की, और वो पूरा ना कर पाए, या इससे बेहतर राह कोई सूझ जाए उसको, तो वो बेहतर राह इख्तियार करे और उस कसम का कफारा अदा करे। वो बहुत ज़रूरी है। और सिवाय अल्लाह की कसम के कोई और कसम नहीं खानी चाहिए, मना है हमारे दीन के अंदर। तो ये बात हमें पता होनी चाहिए। और कसम के कफारे भी हैं, 10 मिस्कीनों को खाना खिलाओ, या 10 मिस्कीनों को कपड़ा पहनाओ, या 3 दिन के रोजे रखो, ये सब चीजें, या एक गर्दन को आजाद करो जो कि उस वक्त थी गुलामों की। तो ये बड़ी सख्त सजाएं हैं जो कसम तोड़ने पर है। इसलिए हमें कसम खाते वक्त, कुछ ऐसे अल्फाजों को मुंह से निकालते वक्त बड़ी सोच समझ से काम लेना चाहिए। और वो आपसे दरियाफ्त करते हैं कि क्या अजाब वाकई सच है। आप फरमा दीजिए, हाँ कसम है मेरे रब की, वो तो वाकई सच है, और तुम किसी तरह अल्लाह को आजिज नहीं कर सकते। और अगर हर जान जिसने जुल्म और शिर्क किया है उसके पास इतना हो कि वो सारी जमीन भर के तब दे दे, तब भी वो अपनी जान को ना बचा सकेगा। और वो अजाब देख लेंगे तो पशेमानी को पोशीदा रखेंगे, और इनका फैसला इंसाफ के साथ होगा, और उन पर जुल्म ना किया जाएगा। फतीला का लफ्ज आता है कुरान के अंदर। खजूर के जो बारीक रेशे होते हैं ना, उसमें से एक रेशा जिसको हम अलग भी नहीं कर पाते, उसको कहते हैं। उतना भी जुल्म नहीं होगा, अल्लाह ताला फरमाता है, उतना भी। जितनी भी नेकियां होंगी तो उतना भी अजर दिया जाएगा, और अगर जुल्म और शिरक होगा तो उतना ही हमको अजाब ही दिया जाएगा। अल्लाहुम्मा ला तजल्ना मिनहुम। याद रखो, जितनी चीजें आसमानों और जमीनों में हैं सब अल्लाह ही की मिल्कियत है। याद रखो, अल्लाह ताला का वादा सच्चा है, लेकिन बहुत से आदमी इल्म ही नहीं रखते। यह आदमी से मुराद इंसानियत है। वही जान डालता है, वही जान निकालता है, तुम सब उसी के पास लाए जाओगे। बेशक अल्लाह ताला, हम इस बात पर यकीन रखते हैं। ऐ लोगों, तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से एक ऐसी चीज आई है जो नसीहत है, और दिलों में वो रोग हैं, इनके लिए शिफा है। क्या है ये? कुरान। कुरान में नसीहत है, हिदायत है, लोग अल्लाह की तरफ से शिफा है, अल्लाह ताला की तरफ से हमारे मसलों के हल हैं। वाकई कुरान को, रब को दिल से पुकारा जाए ना, तो जब भी कुरान खोल के बैठते हैं ना, हमारे मसलों के हल, हमारी चीजों के हल हमको सामने दिखाई देते हैं। अब वो कब दिखाई देते हैं? जब इंसान ने कुरान को पढ़ा और समझा हो, तब उसको समझ आएगा ना कि इस आयत का मतलब क्या है, या क्यों आया ये एकदम से मेरे सामने, अल्लाह ताला मुझे क्या तसल्लियां दे रहा है। वजह यही है कि अल्लाह ताला ने कुरान को शिफा सब बताया है, कि और रहनुमाई करने वाली है, और रहमत है ईमान वालों के लिए। ये कुरान की सारी सिफात बयान की जा रही हैं कि जो नसीहत है, हिदायत है, शिफा है, रहनुमाई है, और रहमत है। लेकिन होगी किसके लिए? ईमान वालों के लिए, लिल मोमिनीन। मुसलमान हैं, लेकिन उसमें भी मोमिन अलग हैं और मुसलमान अलग हैं। मुसलमान वो जो पूरा अमल कर नहीं पाते, करते नहीं हैं, और अपने आप को एक जाहिरी मुसलमान बना के रखा हुआ है। मोमिन वो होता है बंदा जो रब की बात मानता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना, रब पर ईमान लाना, और हदीसों को मानना, और पढ़ना पढ़ाना, दीन का इल्म हासिल करना कराना, इसी में लगा रहता है, और उसके मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारने की कोशिश में लगा रहता है। इंसान की उसे इस्तिताअत के मुताबिक ही पूछा जाएगा। इससे बढ़कर मेरा रब किसी से भी नहीं पूछेगा, और उस रब को बेहतरीन पता है कि किसकी कितनी इस्तिताअत है।
وہ ربی قرآن میں کہتا ہے نا کہ عورت جذباتی ہوتی ہے، اس کی دو گواہیاں ایک میں شامل کر دو، کیوں کہتا ہے؟ اس کو پتا ہے کہ عورت کمزور ہے مرد کے مقابلے میں، تو اللہ تعالیٰ پھر ہر بندے کا جانتا ہے، اور اس کے حساب سے ہی وہ اس کا پوچھا جائے گا، اور اس کی استطاعت کے مطابق ہی اس پر آزمائشوں کا بوجھ ڈالا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی آسانی کرے، ہماری زندگیوں میں بھی آسانیاں کرے۔ اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں میں ساری راہیں ہمارے لیے آسانیاں کرے، اور اللہ تعالیٰ ہماری نسلوں کو ایسے شرک سے، ظلم سے بچا لے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر رحم کرے، اور شرک و بدعت سے ہم سب کو بچا لے۔ آپ کہہ دیجئے کہ بس لوگوں کو اللہ کے اس انعام اور رحمت پر تو خوش ہو جانا چاہیے، واقعی خوشیاں منائیں۔ کون سی آیت لا اکراہ فی الدین جب نازل ہوئی کہ اللہ نے آج دین کو مکمل کر دیا، تو یہود کہنے لگے اگر یہ ہماری تورات اور انجیل وغیرہ میں نازل ہوئی ہوتی تو ہم اس کو اس دن عید کا دن مناتے، کہ اللہ نے دین کو مکمل کر دیا، سب بتایا ہمیں، سب بتایا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی خوشیاں منانی چاہیے اللہ کی اس رحمت پر، کہ اللہ تعالیٰ نے ہم پر جو ہمیں جو دی ہے، ہمارے جو مسئلے مسائل، ہماری چیزوں کے حل، ہماری زندگی کی راہ راست، ہمیں ہدایت پہ رکھنا، ساری چیزیں اس قرآن میں ہمیں ملتی ہیں۔ آپ کہیے اچھا وہ ان سب سے بہتر ہے جس کو وہ جمع کر رہے ہیں۔ تو آج ہم جو بھی کچھ جمع کر رہے ہیں نا، ہمیں پتہ ہونا چاہیے ایک سائڈ پہ لکھی ہے قرآن، اس کی رحمت، اس کی برکتیں، مسلمان ہونا اللہ تعالیٰ کی رحمت اللہ، اور دوسری طرف اب ساری چیزوں کے نام لکھ لینا، تو کون بھاری ہوگا؟ سب سے پہلا جو اوپر لکھا گیا ہمارا کلمہ، وہ بھاری پڑ جائے گا۔ تو کیا ان حیثیت رکھتی ہے یہ چیزیں جو سالوں سال سے ہم ان کے پیچھے لگے پڑے ہیں، ان کو جمع کر رہے ہیں برے وقتوں کے لیے، بری چیزوں کے لیے؟ کیا ہمارا ایمان خراب ہو گیا ہے، ختم ہو گیا ہے، کہ ہمیں رب پہ بھروسہ نہیں رہا؟ کیا وجہ ہے؟ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کے ایمان کو کامل اور مکمل بنا دے، اور اللہ تعالیٰ اپنی ذات پر ایمان رکھنے والا بنا دے، اور اسی سے مانگنے والا بنا دے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں اور دماغوں کو ایسا مضبوط کر دے کہ جب بھی برا وقت آئے، کوئی بری آزمائش آئے، کوئی بری گھڑی آئے، تو اللہ تعالیٰ کے سوا ہم کسی کے بارے میں نہ سوچیں، وہ رب ہے اور اسی سے مدد مانگے اور اسی کی بات کریں۔ آپ کہہ دیجئے بس لوگوں کو ان کا انعام اور رحمت پر خوش ہونا چاہیے، اور اس سے بدرجہ بہتر ہے جو وہ جمع کر رہے ہیں۔ آپ کہیے کہ یہ تو بتاؤ کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جو کچھ رزق بھیجا، پھر تم اس میں سے کچھ حصہ حرام اور کچھ حصہ حلال کر دیتے ہو۔ آپ پوچھئے کیا تم کو اللہ اللہ نے حکم دیا تھا کہ اللہ پر افطرا کرتے رہو؟ تو یہ بات وہی آ گئی تھی جو حضرت یعقوب علیہ السلام نے اونٹنی کا گوشت اپنے اوپر تھوڑے دن کے لیے چھوڑا ہوا تھا، یا کچھ بھی بات تھی ایسی، ان کو یہود نے پکڑ لیا کہ بھئی وہ تو حرام ہے، اور جب یہی چیز حلال ہوئی ہمارے مذہب میں، دین میں، اسلام میں، تو انہوں نے مذاق بنایا کہ بھئی تمہارا مذہب تو کبھی کیا اور کبھی کیا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگوں نے، چاہے وہ نبی ہوں، بشر ہیں، وہ جو لوگوں نے خود اپنے آپ پر، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو بیویوں کے اس میں کہنے میں اپنے شہد کو کچھ دن کے لیے چھوڑ دیا ہوا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرما دی تھی۔ وجہ یہی ہے کہ انسان جب کسی چیز میں آ کر، پھیرے میں آ کر کوئی چیز اپنے اوپر حلال والی کو حرام کر لے، یہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ اور جو لوگ اللہ سے جھوٹ باندھتے ہیں ان کا قیامت کی نسبت کیا گمان۔ بعض لوگ کچھ اپنے آپ پر تو حرام کرتے ہی کرتے ہیں، وہ دوسروں کو بھی اس بات کا کہتے ہیں یہ ہم نے پڑھا تھا، یہ تو حدیث ہے، یہ تو سنت ہے، اور یہ تو یہ بات ہے۔ نہیں کہنا چاہیے جب تک کہ آپ کو 100% یقین نہ ہو۔ اسی طرح سوشل میڈیا پر کوئی بھی چیز فارورڈ کرنے سے پہلے ہمیں 100 مرتبہ سوچنا چاہیے۔ واقعی لوگوں پر اللہ تعالیٰ کا بڑا ہی فضل ہے، اکثر آدمی شکر نہیں کرتے۔ واقعی اتنا بڑا شکر ہے، فضل ہے اللہ تعالیٰ کا، کہ کتنی ہی چیزوں سے ہمیں بچا کر رکھا ہوا ہے۔ اور آپ کسی حال میں بھی ہو، الحمدللہ ان احوال کے آپ کہیں سے قرآن پڑھتے ہیں، جو بھی کام کرتے ہوں، ہم کو سب خبر رہتی ہے۔ جب تم اس کام میں مشغول ہوتے ہو، اور جیسے ابھی ہم مشغول ہیں، تو اللہ تعالیٰ کو سب پتہ ہے، اور اللہ تعالیٰ اس بات پر گواہ ہے کہ ہم میرے رب کی بات کر اور کرا رہے ہیں۔ اور زمین میں اور آسمان میں، اور نہ کوئی چیز اس سے چھوٹی اور نہ کوئی چیز بڑی، مگر سب کتاب مبین میں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے جو اعمال لکھ رہے ہیں نا، وہ سب کھلم کھلا پتہ ہے۔ یاد رکھو اللہ کے دوستوں پر نہ کوئی اندیشہ ہے اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون۔
मुस्तकबिल का खौफ नहीं, माजी का कोई गम नहीं, वो अपने हाल में रब की इबादत के साथ और उसी पर तवक्कुल करते हुए जी रहे होते हैं। और ऐसे लोग बड़े खुश रहते हैं। जिनको माजी के गम और मुस्तकबिल के खौफ खा जाता है ना, वो हमेशा अपना हाल खराब कर देता है, हमेशा। और खुद तो करते ही हैं, साथ में रहने वालों का भी कर देते हैं। तो ऐसे लोगों से अल्लाह ताला हम सबको बचा कर रखे, और हमें भी अपने हाल को बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश में अल्लाह ताला हमारा इजाफा करे, ताकत में, हिम्मत में। और ये वो लोग हैं जो ईमान लाए और बुराइयों से परहेज करते हैं, इनके लिए दुनियावी जिंदगी में भी और आखिरत में भी खुशखबरी है। अल्लाह ताला की बातों में कुछ फर्क हुआ नहीं करता, ये बड़ी कामयाबी है। आपको इनकी बातें गम में ना डालें। तमाम तरगलबा तो अल्लाह ही के लिए है, और वो सुनता भी है और जानता भी है। याद रखो कि जितने कुछ आसमानों में है और जितने जमीन में है, ये सब अल्लाह ही के साथ हैं। और जो लोग अल्लाह को छोड़कर दूसरे शुरका की इबादत कर रहे हैं, किस चीज़ की इत्तबा कर रहे हैं? महज बेसनद ख्याल की इत्तबा कर रहे हैं, और महज अटकलें लगा रहे हैं। सिर्फ अपने अपनी ख्यालात चल रहे हैं, जो पुराने बुजुर्गों से नई नस्लों में मुंतकिल हो जाते हैं, और वो भी बगैर सोचे समझे लगी पड़े हैं कि हमारे तो माँ बाप बाप दादा करते आए, हम भी करेंगे। वो ऐसा है कि जिसने तुम्हारे लिए रात बनाई ताकि तुम इसमें आराम करो। रात के मामले में भी इतनी सारी साइंस है, अल्लाह ताला ने इतना कुछ मिरेकल रात में रखा हुआ है। सारे हमारे जो सेल्स दोबारा रिवाइव होते हैं, हमें बॉडी में वो पूरी थकान उतर जाती है, और भी 10 चीज़ें हैं। लेकिन अल्लाह ताला की क्या बनाई हुई कोई भी चीज़ सिर्फ महज हो सकती है? हो ही नहीं सकती। जितने भी मिरेकल्स खुलते चले जाए ना, रब की बातें खत्म नहीं होंगी। कहते हैं ना, सारे समंदर स्याही बन जाए और सारे दरख्त कलम बन जाए, और रब की बातें कोई उनसे लिखने बैठे, तब भी बातें खत्म नहीं होंगी, वो स्याही और वो लकड़ियां खत्म हो जाएंगी। तो वजह क्या है? क्योंकि हमें तो पता ही नहीं चला है ना कि वो रब है क्या। हम कुरान पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं, हम लोग अपने अमल में जितनी हमारी इस्तिताअत है कोशिश करते हैं, लेकिन मेरा रब उससे कहीं ज्यादा है। हमारी सोच नहीं जा सकती वहां तक, जहां मेरा रब हमारे लिए मिरेकल्स करता है, हमारे लिए सोचता है, जितना वो हमसे प्यार करता है, और जितने वो हमारे लिए फैसले लेता है। हम उसकी रजा पर राजी रहने वाले हो जाए ना, तो दुनिया में जन्नतें हम अपनी आंखों से देखेंगे। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम। अल्लाह, हमारी नस्लों को लिए बगैर हम इस तरह से नहीं कर सकते। अल्लाह ताला, तू हमारी नस्लों को हमारे साथ रखना रहमान रहीमीन। और इन सब में ऐसे लोग पैदा करना मेरे मालिक, जो तेरा नाम लेने वाले और तेरे कुरान पर अमल करने वाले हों। वो ऐसा है जिसने तुम्हारे लिए रात बनाई ताकि तुम इसमें आराम करो, और दिन भी इस तौर पर बनाया कि देखे भाले का जरिया है। तहकीक इसमें दलाइल है इन लोगों के लिए जो सुनते हैं। वो कहते हैं कि अल्लाह औलाद रखता है, नाउजुबिल्लाह। सुबहान अल्लाह। वो तो किसी का मोहताज नहीं, उसकी मिल्कियत है जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है। तुम्हारे पास इस पर कोई दलील नहीं है कि अल्लाह के ज़िम्मे तुम ऐसी बात लगाते हो जिसका तुम्हें कोई इल्म नहीं। आप कह दीजिए कि जो लोग झूठ इफ्तरा करते रहते हैं, कामयाब नहीं होंगे। ये दुनिया में थोड़ा सा ऐश है, फिर हमारे पास तुमको आना है, इनको भी आना है, और हम इनको इनके कुफर के बदले सख्त अजाब चखाएंगे। और आप इनको नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़कर सुना दीजिए, जबकि उन्होंने अपनी कौम से फरमाया कि ए मेरी कौम, अगर तुम्हें मेरा रहना और अहकाम इलाही की नसीहत करना भारी मालूम होता है तो मेरा तो अल्लाह पर ही भरोसा है। तुम अपनी तदबीर माए अपने शुराका के पुख्ता कर लो, फिर तुम्हारी तदबीर तुम्हारी घुटन का बाइस ना होनी चाहिए। फिर मेरे साथ कर गुजरो और मुझको मोहल्लत ना दो। ये वही बंदा ये बात कह सकता है कि जो करना है कर लो, जितने लोगों को मिलाना है मिला लो, जिसको अल्लाह पर भरोसा होता है, जो अल्लाह को अपने दिल और दिमाग से मानता है। सामने तलवार लेकर लोग खड़े हुए हों, लेकिन जिसको अल्लाह पर भरोसा है कि अभी मेरी मौत का वक्त होगा तो मर जाऊंगा, नहीं होगा तो अल्लाह मुझे बचा लेगा किसी भी तरीके से, मुतमईन दिल के साथ जब वो तवक्कुल करता है ना, तो अल्लाह को ये बात बड़ी पसंद आती है। हम दुनिया में भी ये छोटी मोटी चीजें देखते रहते हैं कि अगर हम एक ही फ्रेंड को रखते हो,
उसी से शेयर्स करते हो सारी चीज़ें, और उसी को हम अपने बुरे वक्तों में भी अच्छे वक्तों में भी और बुलाते हो कि चल तू आके ये कर ले, वो कर दे, ये कर दे। उसको ये यकीन अगर होगा ना कि हाँ मैं भी ऐसा ही करूं, तब वो उनकी दोस्ती को इस तरीके से चल पाएगी जैसे दोस्ती होती है, वरना ऐसा अक्सर अक्सर होता नहीं है। तो फिर ये तवक्कुल है ना, सिर्फ मेरे रब से ही है, क्योंकि वो ही उस पर पूरा उतरता है। इंसान है, फ्रेंड है, जो भी है, उसकी कोई मजबूरी हो सकती है, ठीक है ना, लेकिन रब की कोई मजबूरी नहीं है। अल्लाह ताला कामिल है। अल्लाह ताला कहता है कुन, हमारे मसले हल हो जाते हैं, हम जो चीज़ें मांगते हैं हमें मिल जाती हैं। तो उस रब को क्यों ना बनाया जाए फ्रेंड, और हर हर चीज़ उससे ताल्लुक़ क्यों ना रखी जाए हमारी। तो अल्लाह ताला कहता है कि नूह अलैहिस्सलाम ने 950 साल तबलीग की थी। बहुत कम लोग ईमान लेकर आए थे। फिर आखिर बेजार हुए, और फिर लोगों को कहा कि अपने शुरका को ले आओ और कर गुजरो जो मुझ पर तुम करना चाहते हो। फिर भी अगर तुमको एतराज़ ही किए जाओगे तो मैंने तुमसे कोई मुआवजा तो नहीं मांगा। और यही वजह है काफिर की मददगार में और मुसलमान के मददगार होने में, कि कोई मुआवजा नहीं मांगा जाता। फिरौन के जादूगरों ने मुआवजा मांगा था ना कि अब हम जीत गए तो भाई क्या दोगे हमको। जबकि मूसा अलैहिस्सलाम ने जब फेंका तो उनके के मानने वालों ने तो मुआवजा नहीं मांगा था, और ना ही आज कोई आपसे मुआवजा अभी मांग रहा है। हम दीन की बातें कर रहे हैं, बता रहे हैं। अल्लाह ताला हमें भी तौफीक दे, आप सबको भी तौफीक दे कि ये काम करें। अल्लाह ताला हमसे कबूल भी कर ले, अल्लाह ताला हमको रियाकारियों से भी बचा ले। और अल्लाह ताला से कोई ना लोगों से कोई मुआवजा मांग रहा है। मेरा मुआवजा तो सिर्फ अल्लाह ही के जिम्मे है बेशक, और मुझको हुक्म दिया गया है कि मैं मुसलमान होकर रहूं। सो वो लोग इनको जुटलाते रहे, बस हमने इनको इनके साथ कश्ती में थे निजात दे दी, इनको जानशीन बना दिया, और जिन्होंने हमारी आयतों को जुटलाया था इनको गर्क कर दिया। सो देखना चाहिए कि अंजाम हो उन लोगों का जो डराए जा चुके थे। यानी कि कुरान आयत नाजिल हो चुकी थी, नबी आ चुके थे, बताया जा चुका था उन लोगों को भी, लेकिन मानना नहीं था। अल्लाह ताला हम सबको हिदायत दे। फिर नूह अलैहिस्सलाम के बाद हमने रसूलों को और उनकी कौमों की तरफ भेजा। सो इनके पास वो रोशन दलीलें लेकर आए, मिरेकल्स मौजिजे लेकर आए जो कोई और नहीं कर सकता था, चाहे बड़े बड़े जादूगर ही क्यों ना उनके सामने हो। सब वो मौकी खा गए थे, लेकिन फिर भी लोगों ने मानना था माना, और जिनको नहीं मानना था वो नहीं माने। और बस जिस चीज को उन्होंने अव्वल में ही झूठा कह दिया, ये ना हुआ कि फिर इसको मान लेते। अल्लाह ताला इसी तरह हद से पर बढ़ने वालों के दिलों पर मुहर लगाता है। अल्लाह ताला ऐसे ही पहली दफा में मुहर नहीं लगा देता। जो बंदा झूठ बोल रहा हो, चोरी कर रहा हो, आज के बारे में जो भी हमारे दरमियान जो औरतों की बातें हम करेंगे आज बैठी हैं, तो कि जो भी हम गलत कुछ कर रहे होते हैं ना, अल्लाह ताला पहले हमारे जमीर को जगाता है, पहले हमें वो मना करता है, ठीक है, हम नहीं मानते, दोबारा करा हमने। फिर वो बात जब 2-3 बार हम कर चुके होते हैं तो अल्लाह ताला वो बात हमारे घर वालों में हमको खोल देता है, और फिर वो घर वाले हमें वाजो नसीहत करते हैं। और फिर हम जब नहीं मानते फिर भी वही कर रहे होते हैं, अल्लाह ताला बाहर दुनिया में हमको जलील कर देता है, और लोगों को ये बातें पता चल जाती हैं। तो वजह यही है कि ये हद से जब बंदा गुजर जाता है ना, फिर अल्लाह लगा देता है मुहर, कि अब तू नहीं सच बोल सकेगी, अब तू उल्टे हाथ से खा रही है तो सीधे हाथ से खा ही नहीं सकेगी, अब तू ये गिबतें करे जा रही है करे जा रही है, अब तू नहीं छोड़ पाएगी। यानी कि मोहर लग जाती है ना, तो ये अल्लाह की तरफ से सजा होती है कि वो चीज़ आप करते ही रहो। अल्लाह ताला कोई भी ऐसे अमल से हम सबको बचा कर रखे, और अभी भी है कोई ऐसा अमल हम कर रहे हो तो हमको अवेयरनेस दे, और हमको तौबा की तौफीक दे, हमारी तौबा कबूल करे, और हमें अच्छे अमल की तौफीक दे दे, आमीन। फिर इन पैगंबरों के बाद हमने मूसा और हारून अलैहिस्सलाम को फिरौन और इसके सरदारों के पास अपनी निशानियां देकर भेजा। सो उन्होंने तकब्बुर किया, और वो लोग तो मुजरिम कौम थे। फिर हमने इनको हमारे पास से सही दलील पहुंची तो लोग कहने लगे कि ये तो सरी जादू है। ये मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क्या तुम इसकी सही दलील की निस्बत जो कि तुम्हारे पास पहुंच चुकी है पहुंचती है ऐसी बात कहते हो? क्या ये जादू है? हालांकि जादूगर कामयाब नहीं हुआ करते। और जो लोग कहने लगे कि तुम हमारे पास इसलिए आए हो कि हमको इस तरीके से हटा दो जिस पर हमारे बाप दादा हैं, तो फिर तुम दोनों को दुनिया में बड़ाई मिल जाए, कौन, मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम, तो फिर तुम दोनों को हम कभी ना मानेंगे। फिरौन ने कहा कि मेरे पास तुम तमाम जादूगरों को हाजिर करो।
یہ قصہ ہم شروع سے پڑھتے چلے آ رہے ہیں، اور تھوڑا تھوڑا کر کے اب وہ آتا چلا جا رہا ہے، اور یہ بات ہمیں ایک ساتھ پوری معلوم ہمیں ہو چکی ہے، ہم پڑھ چکے ہیں اس بارے میں، اس لیے ہم ایسے ہی گزریں گے۔ اور پھر اب جادوگر آئے تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا، ان سے فرمایا کہ تم ڈالو جو کچھ تم ڈالنے والے ہو۔ جو سب انہوں نے ڈالا تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، جو کچھ تم لائے ہو وہ تو جادو ہے، یقینی بات ہے، اللہ اس کو بھی درم برم کیے دیتا ہے، اللہ ایسے فضاتیوں کا کام بننے نہیں دیتا، اللہ تعالیٰ حق کو اپنے فرمان کے ساتھ ثابت کر دیتا ہے، گویا مجرم کیسا ہی ناگوار سمجھے۔ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ۔ یہ باتیں اتنی آئی ہیں کہ چاہے کافروں کو، مجرموں کو، مجرم کیا مسلمانوں کے اندر بھی ہو سکتے ہیں، منافقوں کو بڑی باتیں بری لگتی تھیں جو انسان کرتا ہے، اور کافرون تو کافر ہی ہوئے، تو یہ باتیں بری لگتی ہیں جو ان کی لائف سٹائل پہ سوٹ نہیں کرتی ہیں، جو ان کے وہ عادی نہیں ہوتے ہیں، اور جو وہ ہدایت لینا نہیں چاہتے ہیں، تب تو پھر اللہ تعالیٰ کہتا ہے بھلے گزرے ان کو ناگوار، ہم تو کریں گے، اور یہی حق ہے، اور حق کی بات انسانوں کو کرنی چاہیے۔ پس موسیٰ علیہ السلام پر ان کی قوم میں سے صرف قدرے ہی لوگ، یہ قلیل ہی لوگ ایمان لائے، پھر بھی فرعون سے اور اس کے حکام سے ڈرتے ڈرتے کہ کہیں ان کو تکلیف نہ پہنچائے۔ اور واقع میں فرعون اس ملک میں زور رکھتا تھا، اور یہ بھی بات تھی کہ وہ حد سے باہر ہو جاتا تھا، اللہ نے اس پر مہر لگائی بھی تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ مہر لگانے کے بعد بھی انسان کو اتنی مہلت دیتا ہے اللہ تعالیٰ کہ وہ اپنے گناہوں میں مزید اضافے پہ اضافہ کرتا چلا جائے، تاکہ کوئی کل قیامت کے دن حجت ہی نہ رہے کہ کوئی ایک وجہ یا کوئی ایک بات بھی تھی جس کے کہ وہ ایمان رکھتا تھا یا وہ سدھرنے کی کوشش میں تھا، ٹھیک ہے۔ اور موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے میری قوم، اگر تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو تو اسی پر توکل کرو، اگر تم مسلمان ہو۔ انہوں نے عرض کیا کہ ہم نے اللہ ہی پر توکل کیا، اور ہمارے پروردگار ہم کو ظالموں کے لیے فتنہ نہ بنا، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین، آمین۔ اور ہم کو اپنی رحمت سے ان کافروں سے نجات دے۔ اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے ان کے بھائی کے پاس وہی بھیجی، تو تم دونوں اپنے ان لوگوں کے لیے مصر میں گھر برقرار رکھو، پھر تم سب انہی گھروں میں نماز پڑھنے کی جگہ کو قرار دے دو، اور نماز کے پابند رہو، اور تمام مسلمانوں کو بشارت دے دیں۔ اور موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، ہے ہمارے رب، تو نے فرعون کو اور اس کے سرداروں کو سامان زیست بخشا ہے، اور ہم طرح طرح کے دنیاوی مال دیے ہیں، اے ہمارے رب اسی واسطے دیے ہیں کہ وہ تیری راہ سے گمراہ کریں، اے ہمارے رب ان کے ماننے والوں کو نیز تو نابود کر دے، ان کے دلوں کو سخت کر دے، سو یہ ایمان نہ لا پائیں گے یہاں تک کہ وہ دردناک عذاب دیکھ لیں۔ ایک نبی اور رسول کا دل بڑا دردمندانہ ہوتا ہے، بڑا ہی نرم ہوتا ہے، لوگوں کے لیے شفیق اور مہربان ہوتا ہے، لیکن جب ان کے یہ لفظ آ جائیں تو سوچنے والی بات ہے کہ انسانوں نے، ان کی امتوں نے ان کو کتنا تنگ کیا ہوگا، اور کس طریقے سے ایذائیں پہنچائی ہوں گی، تبھی ایک نبی کے منہ سے یہ بات نکل سکتی ہے۔ اب تعالیٰ نے فرمایا کہ تم دونوں کی دعا قبول کر لی گئی، سو تم ثابت قدم رہو، اور ان لوگوں کی راہ نہ چلنا جن کو علم نہیں ہے۔ ہم نے بنی اسرائیل کو دریا سے پار کر دیا، اور پھر ان کے پیچھے پیچھے فرعون اپنے لشکر کے ساتھ ظلم اور زیادتی کے ارادے سے چلا، یہاں تک کہ وہ ڈوبنے لگا تو کہنے لگا کہ میں ایمان لاتا ہوں، جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں مسلمانوں میں سے ہوں۔ جواب دیا گیا، اب ایمان لایا، آنا وقد عصیت قبل وکنت من المفسدین، کیا اب تو ایمان لایا اور جو تو نے پہلے سرکشی کی کرتا رہا اور مفسدوں میں داخل رہا، سو آج ہم تیری لاش کو نجات دیں گے تاکہ تو ان کے لیے عبرت کا نشان بن جائے جو تیرے بعد آنے والے ہیں۔ اور حقیقت یہ ہے کہ بہت سے آدمی اپنی نشانیوں سے غافل ہے۔ ہم نے بنی اسرائیل کو بہت اچھا ٹھکانہ رہنے کو دیا تھا، اور ہم نے انہیں پاکیزہ چیزیں کھانے کو دی، سو انہوں نے اختلاف نہیں کیا یہاں تک کہ ان کے پاس علم پہنچ گیا۔ اب بات دیکھیں کہ علم آنے کے بعد اختلاف ہوتا ہے، فرقے کیسے بنے، 73 فرقے علم آنے کے بعد بنے، کہ ایسے نہیں، ایسا ہونا چاہیے دین میں، ایسا نہیں، ہم نے تو یہ پڑھا ہے، ہم نے تو یہ پڑھا ہے، کبھی بھی بحث نہ کریں۔ ہمیں کچھ باتیں پتہ ہوتی ہیں، کچھ باتیں پتہ چل جاتی ہیں، ہمیں کسی سے بحث نہیں کرنی ہے۔ کسی کو اگر کوئی بتانا بھی ہے کچھ بہت ہی نائس وے میں، باتوں باتوں میں کچھ اس طریقے سے بتانا ہے، ہمیں بہت زیادہ ایک چیز کو زور دے کر، جبکہ سامنے والا فل فلش اپنی دھن میں مست ہے اور ہم اپنی دھن میں مست ہو کر ان کو بتانے بیٹھ جائیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ تو وجہ یہی ہے کہ سب کو علم آ چکا ہے،
علم پہنچ چکا ہے، بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے والا بنا دے۔ یقینی بات تو یہ ہے کہ آپ کا رب کے درمیان قیامت کے دن فیصلہ ہو جائے گا جن میں وہ اختلاف کرتے تھے۔ جو کچھ باتیں نہیں مانتے لوگ، آخری وقت تک بحث چل رہی ہوتی ہے، باتیں ہمیں نہیں ماننی چاہیے۔ پھر اگر ان کی طرف سے شک میں ہوں اور ان کو ہم نے آپ کے پاس بھیجا ہے تو آپ ان لوگوں سے پوچھ دیکھیے جو پہلی کتابوں کو پڑھتے ہیں، بے شک آپ کے پاس آپ کے رب کی طرف سے سچی کتاب آئی ہے، آپ ہرگز شک کرنے والوں میں شامل نہ ہونا۔ اللہم لا تجعلنا منہم، اور ان لوگوں میں سے ہونا ہوں جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیتوں کو جھٹلایا، اور نہ ان لوگوں میں سے ہو جنہوں نے جھٹلایا، اور نہ ان لوگوں میں سے جنہوں نے شک کیا، آپ اور کہیں خسارہ پانے والے نہ ہو جائیں۔ یقیناً جن لوگوں کے حق میں آپ کے رب کی بابت ثابت بات ہو چکی ہے وہ ایمان نہیں لائیں گے، گویا ان کے پاس تمام نشانیاں پہنچ جائیں جب تک کہ وہ دردناک کو عذاب کو نہ دیکھ لیں۔ چنانچہ کوئی بستی ایمان نہیں لائی کہ اس کا ایمان لانا اس کو نفع دیتا، سوائے یونس علیہ السلام کی قوم کے۔ یعنی کہ ایک عذاب دیکھ لینے کے بعد یونس علیہ السلام کی قوم کی توبہ کو قبول کیا گیا۔ یہ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، اور شارٹ وے میں ابھی بھی بتا دیتی ہوں کہ یونس علیہ السلام نے جب بہت تبلیغ کی اور لوگ نہ مانے تو آپ نا ان سے بیزار ہو کر اور ان کو الٹیمیٹم دے کر کے 40 دنوں میں یا کچھ دنوں میں جو بتایا گیا کہ آپ پر عذاب آئے گا اور میں جا رہا ہوں یہاں سے، اور چلے گئے بغیر اللہ کے حکم کے۔ اللہ تعالیٰ کا یہ طریقہ رہا ہے، سنت ہے کہ اس رسول اور نبی اپنی امت کو چھوڑ کر بغیر اللہ کے اذن کے نہیں جا سکتا، اس شہر اور اس جگہ کو چھوڑ کر جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے اسے مبعوث فرمایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب ہجرت کے لیے تیار تھے، جب اللہ کا حکم آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے تھے۔ اس سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کافی لوگوں کو وہاں سے ہجرت پر کروا دی تھی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب اللہ کا حکم آیا، وہی نازل ہوئی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تب وہ نکلے تھے اس جگہ سے۔ تو یونس علیہ السلام وہاں اللہ کے حکم کے بغیر نکل آئے تھے، کشتی میں بیٹھ گئے تھے، قرآن کے نام نکلا کہ ان کو پانی میں پھینک دیا جائے، اور پھر مچھلی کے پیٹ میں اللہ تعالیٰ نے ان کو رکھا، جہاں پہ انہوں نے کہا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ پھر ان کو احساس ہوا کہ میں اللہ کے حکم کے بغیر وہ جگہ چھوڑ آیا اور اللہ تعالیٰ نے مجھے بچا لیا۔ اب اس مچھلی کے بارے میں ابھی ریسنٹلی مجھے یہ بھی پتا چلا کہ وہ مچھلی ویجیٹیرین تھی، وہ گوشت نہیں کھاتی تھی، اور اس کے منہ اتنا بڑا تھا کہ ایک انسان آرام سے چل کر اس کے اندر جا کے بیٹھ جائے، اتنی بڑی مچھلی کا وہ منہ تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے ان کو وہاں پہ رکھا اور سیف ہی رکھا۔ اب ظاہر ہے وہ چیز باہر والی تو نہیں میسر تھی، تو ان کا باڈی، ان کا جسم بالکل نازک اسکن ہو گئی تھی، جو پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے نکلا مچھلی نے، تو ان کو کوئی اتنا وہ نقصان انٹرنلی طور پر نہیں ہوا تھا، اور ان کی جو اسکن نازک ہو گئی تھی وہ باہر اگلنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک بیل پیدا کی تھی سمندر کے کنارے، اور پھر اس کو کھا کر آپ صحیح ہو گئے تھے، اور واپس آپ کو وہیں بھیجا گیا یونس علیہ السلام کو جہاں سے وہ نکل کے چلے گئے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ اپنے کام ہر بندے سے جس سے وہ چاہتا ہے کروا لیتا ہے، اور کس طریقے سے کروانا ہے اللہ تعالیٰ وہ بھی بہترین جانتا ہے، ہمارے اختیار میں کچھ بھی نہیں ہے۔ چنانچہ کوئی بستی ایمان نہ لائی، ایمان لانا ان کو نافع نہ ہوا۔ جب یونس علیہ السلام نے اپنی قوم کو کہہ دیا تھا کہ یہ ہوگا، اور ایسا ہوا تھا کہ بادل کا ٹکڑا آیا تھا اور تمام لوگوں نے استغفار اور توبہ کرنا شروع کر دی تھی، ان کو پتہ چل گیا تھا کہ نبی یہ کہہ کر گئے ہیں تو ضرور ہوگا، تو پھر انہوں نے توبہ کی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ کو قبول کیا اور اس وقت سے وہاں سے ٹال دیا، اور یہاں یونس علیہ السلام کو واپس اپنی قوم میں بھیجا، سوائے یونس علیہ السلام کی قوم کے۔ جب وہ ایمان لائی تو ہم نے رسوائی کے عذاب کو دنیوی زندگی میں ان پر سے ٹال دیا، اور ان کو ایک وقت خاص تک ان کی زندگی کے لیے فائدہ اٹھانے کا موقع دے دیا، اور اگر اب کا رب چاہتا تو تمام روئے زمین کے لوگ سب کے سب ایمان لے آتے۔ اللہ کے لیے کمی ہے کیا؟ کن کہیں گے اللہ پاک ہر بندہ مسلمان ہو جائے گا اور اس کی اللہ تعالیٰ کا ایمان لے آئے گا اللہ پر، لیکن اللہ کیا چاہتے ہیں کہ انسان کو رائٹ اور رونگ کا بتا کر ان کے اوپر چھوڑ کر ان کے لیے حجت تمام کر دیں کہ آیا کون رائٹ پہ جا رہا ہے اور کون رونگ پہ جا رہا ہے، اور اسی لیے ہم دنیا میں آئے ہیں، ورنہ اللہ کے پاس فرشتوں کی کمی نہیں تھی، اور ایک انسان کا واپس پلٹ پلٹ کر آنا اور توبہ کرنا اللہ تعالیٰ کو انتہائی پسند ہے۔ اور اگر آپ کا رب چاہتا تو تمام روئے زمین کے لوگ سب کے سب ایمان لے آتے، تو کیا آپ لوگوں پر زبردستی کر سکتے ہیں یہاں تک کہ وہ مومن ہی ہو جائیں؟
حالانکہ کسی شخص کا ایمان لانا اللہ کے حکم کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ بے عقل لوگوں پر گندگی ڈال دیتا ہے۔ بے عقل لوگ نیچرلی نہیں، کچھ ہوتے ہیں کم عقل لوگ، نیچرلی ہوتا ہے، ان کو بات ذرا دیر میں سمجھ آتی ہے، کوئی بھی لطیفہ سنا دو دیر میں ہنسیں گے وہ، اور کوئی بھی چیز دے دو، کوئی ذمہ داری سونپ دو ان کو اس کو وہ لینے میں، پک اپ کرنے میں ٹائم لگاتے ہیں، چاہے وہ عورتوں میں ہو یا مردوں میں ہو۔ لیکن یہاں بے عقل اللہ ان کو کہہ رہا ہے جن کے پاس بار بار اللہ کی دین کی بات آ گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سامنے ہیں، وہی آ رہی ہے، میریکل دیکھ رہے ہیں، اللہ کے فرشتوں کے ذریعے مدد کرنا دیکھ رہے ہیں، پھر بھی ایمان نہیں لاتے ہیں، دیٹس مین وہ بالکل ہی بے عقل پیدل لوگ ہیں۔ آپ کہہ دیجئے کہ تم غور کرو کیا کیا چیزیں آسمانوں میں اور زمین میں ہیں، اور جو لوگ ایمان نہیں لاتے ان کو نشانیاں اور دھمکیاں کوئی فائدہ نہیں دے سکتی۔ وہ لوگ صرف ان لوگوں کے لیے واقعات کا انتظار کر رہے ہیں جو ان سے پہلے گزر چکے ہیں۔ وہ لوگ صرف اب فرما دیجئے کہ اچھا تو تم انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرنے والوں میں شامل ہوں۔ پھر ہم نے اپنے پیغمبروں کو اور ایمان لانے والوں کو ہم بچا لیتے تھے، اس طرح ہمارے ذمے ہم ایمان والوں کو نجات دیا کرتے ہیں۔ پہلے تو یہی ہوتا تھا نا کہ نبی کے ساتھ کچھ لوگ جو ان پر ایمان لاتے تھے، رب پر، نبی پر، وہ نکل جاتے تھے اور پیچھے پوری امت تباہ و برباد ہو جاتی تھی۔ آج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کے عوض اللہ تعالیٰ پوری امت محمدیہ کو وائپ آؤٹ نہیں کریں گے دعا قبول کر کے، اور آج جو کچھ کچھ جگہ پر ہمیں نظر آتی ہیں اللہ کی جو سارے بولتے ہیں نا عذاب اور ان طرح کی چیزیں اور بعض دفعہ آزمائشیں، وہ اللہ انڈیویجولی طور پر اور اجتماعی طور پر کسی ایک جگہ پر اس طرح کر کے ہمیں ہمارے لیے عبرت کی آنکھیں کھولنے والا بنانے، تاکہ ہم عبرت لیں کہ یہاں پہ ایسا ہو رہا ہے تو کیوں ہوا، ضرور کمی ہے کوئی۔ بلکہ ہم اپنی زندگیوں میں اگر دیکھ لیں، اگر ہمارے دل جل رہے ہوں، ہمیں چاروں طرف میں مزہ نہیں آ رہا ہو، آنے جانے میں مزہ نہیں آ رہا ہو، ہمیں کھانے پینے میں مزہ نہیں آ رہا ہو، ہماری عجیب سی حالت ہو، ہمارے بچے ہمارے ساتھ نافرمانیاں کر رہے ہوں، ہمیں کوئی زندگی کا سکون میسر نہیں لگ رہا ہے، تو صرف ایک بات سوچیں، آیا میں اپنے رب سے اور اس قرآن سے دور تو نہیں ہو گئی؟ آیا میں 5 وقت کی نماز پڑھ رہی ہوں، صبح شام کی دعائیں پڑھ رہی ہوں، صلح رحمی کر رہی ہوں؟ آیا میں کوئی جھگڑے کر رہی ہوں یا اس سے جھگڑے سے بچنے کی کوشش کر رہی ہوں؟ آیا میں غیبت میں پڑی ہوئی ہوں یا اس کو بچانے کی اپنے آپ کو کوشش کر رہی ہوں؟ یہ سوچیں۔ ہمیشہ میں اس طرح سوچ کے نہ واپس دوبارہ پلٹ آتی ہوں، ہمیشہ کبھی بہکنے لگتی ہوں تو اس طرح سے پلٹ آتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ کو ایسا بندہ بہت پسند ہے جو اپنے آپ پر بھی غور و فکر کرے اور اپنے کو اس کی طرف رکھے جس کا وہ چاہتا ہے۔ آپ کہہ دیجئے کہ اے لوگو، تم میرے دین کی طرف سے شک میں ہو تو میں ان معبودوں کی عبادت نہیں کرتا جن پر تم اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہو، لیکن ہاں اللہ کی عبادت کرتا ہوں جو تمہاری جانیں قبض کرتا ہے، اور مجھ کو یہ حکم ہوا ہے کہ میں ایمان لانے والوں میں سے ہو جاؤں، اور یہ کہ اپنا رخ یکسو کر لو۔ ابراہیمہ اور حنیفہ کا ورڈ آیا، حنیف، حنیفہ، یہ ساری اسی وقت ہے کہ یکسو، ایک طرف ہو جانا۔ ہماری زندگیوں کے اندر کوئی ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے کہ یہ بھی صحیح ہے، وہ بھی صحیح ہے، اس کی بات بھی صحیح ہے، اس کی بات بھی صحیح ہے، نہیں، ہمارے رب کی بات صحیح ہے، رسول کی بات صحیح ہے، اور حدیث صحیح ہے، اور اس دین کی طرف کر لے کر لینا جو کبھی مشرکوں میں سے نہ تھا، اور اللہ کو چھوڑ کر ایسی چیز کی عبادت مت کرنا جو تجھ کو نہ کوئی نفع پہنچا سکے اور نہ ہی کوئی نقصان، پھر اگر ایسا کیا تو تم اس حالت میں ظالموں میں ہو جاؤ گے، اور اگر تم کو اللہ کی طرف سے اللہ کوئی تکلیف پہنچائے تو بجز اس کے کہ کوئی اور اس کو دور کرنے والا نہیں ہے، اور اگر وہ تم کو کوئی خیر پہنچاتا ہے تو سوائے اس کے فضل کو کوئی بھی نہیں مٹا سکتا۔ دنیا کا پہلے سے آخری انسان جمع ہو جائے اور جنہوں ان سب مل کر اگر میرے لیے کچھ برا کرنا چاہتے ہیں، میرا ایمان ہے میرے رب کے اوپر کہ وہ میرا برا نہیں کر سکتے ہیں، اور دنیا کا پہلا اور آخری انسان اور جن مل جائیں اور میرے لیے کوئی اچھی چیز کرنا چاہیں، تو میرا رب پر ایمان ہے کہ میرے رب کے حکم کے علاوہ وہ کر نہیں سکتے۔ تو جب یہی چیزیں ہمارے سامنے قرآن ہمیں اتنی اتنی دھاڑا سے دیتا ہے تو ہم کیوں لوگوں کے بارے میں سوچتے ہیں، کیوں لوگوں کے آگے پیچھے گھومتے ہیں، کیوں لوگوں سے ڈرتے ہیں، کیوں لوگوں کے کہنے پر وہ چیزیں کر جاتے ہیں جو بدعتوں میں شامل ہے جس کا اللہ نے منع فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ میں ایسے لوگوں میں شامل نہ فرمانا، اور ہم سے وہ کام لے لینا جس سے آپ راضی ہوتے ہو۔
आप कह दीजिए کہ لوگوں تمہارے پاس حق آ چکا، کوئی خیر نہیں پہنچا، اس کے فضل کا کوئی ہٹانے والا نہیں، وہ اپنا فضل اپنے بندوں میں سے جس پر چاہے نچھاور کر دے، اور وہ بڑی مغفرت والا اور رحم والا ہے۔ دو دو نام اللہ کے جب بھی ساتھ میں آئے نا تو اس کی مغفرت اور رحمت عروج پر ہوتی ہے۔ آپ کہہ دیجئے کہ اے لوگوں تمہارے پاس حق تمہارے رب کی طرف سے پہنچ چکا، اس لیے جو شخص راہ راست پر آ جائے اور اپنے واسطے راہ راست پر آئے گا، اور جو شخص بے راہ رہے گا تو وہ اپنے لیے ہی بہرا ہوگا۔ اس میں نہ رب کا کوئی نقصان ہے نہ ہمارے لوگوں کا کوئی نقصان ہے، وہ صرف ہم اپنی ذات کا نقصان کرتے ہیں ایسی چیزوں میں پڑھ کے۔ اور میں تم پر مسلط نہیں کیا گیا، مسلط نہیں کیا گیا سے یہ بھی ایک مراد لی جا سکتی تھی کہ جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اچھے عمل کرتے تھے اور پیچھے سے جا کے برے عمل کرتے تھے، اسے ہم اب آج اپنی زندگیوں میں دیکھیں۔ رمضان آ رہا ہے، الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہمیں دے رہا ہے رمضان، ہمارے روزے اللہ پورے کرا دے، ہماری چیزیں پوری کرا دے، ہماری عبادات قبول کر لے ہر چیز میں۔ لیکن اس وقت ہم اچھے مسلمان بن جاتے ہیں، جب کلاسوں میں جاتے ہیں اچھے مسلمان بن کے دکھا دیتے ہیں، اور پھر بعد میں دیکھیں تو ہمارے حالات ہی کچھ اور ہوتے ہیں، جو سوائے میری رب کی ذات کے اور کوئی نہیں جانتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں منافقت سے بھی بچا کر رکھے۔ اس بات میں ہم پر کچھ مسلط نہیں ہے کہ ہم دین میں آئیں تو ہم ایسا کریں، اور ہم دین سے ہٹ جائیں تو ہم ویسا کر سکتے ہیں، نہیں۔ ہمارا دین ایک ہی ہے، ہمارا عمل ایک ہی ہونا چاہیے، اور ہمارے لیے ہم کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارا رب ہمیں 24 گھنٹے دیکھ رہا ہے۔ اور آپ کی اس اتباع کرتے رہیے کہ جو کچھ آپ کے پاس وہی بھیجی جاتی ہے، اور صبر کیجیے۔ یہ دیکھیں اتباع کرنے میں اور صبر کرنا دونوں کو لازم و ملزم قرار دیا گیا ہے۔ اتباع کرنے کے لیے ہمیں بہت ہی زیادہ صبر سے کام لینا پڑتا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں جو پتہ چلا ہے نا لوگوں کو ہم ایک دن میں بتا دیں، اور لوگ دوسرے دن سے عمل کرنا شروع کر دیں، ہمیں پتہ چل گیا بس۔ اب چاہے وہ عمل کر رہے ہوں نہ کر رہے ہوں الگ بات ہے، لیکن ہمیں بے صبرے ہو جاتے ہیں، صبر نہیں ہوتا ہمارے اندر۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اتباع کے ساتھ، عمل کے ساتھ، دین کے علم کے ساتھ صبر کا ہونا بہت ضروری ہے، یہاں تک کہ اللہ فیصلہ کر دے، اور وہ سب فیصلہ کرنے والوں میں بہترین فیصلہ کرنے والا ہے۔ الحمدللہ ہماری سورہ یونس اختتام کو پہنچی۔ ہماری سورہ ہود شروع ہوئی ہے، جس کی کچھ آیتیں ہمارے 11ویں پارے میں آتی ہیں، وہ ہم پڑھتے ہیں، اور باقی کے انشاءاللہ تعالیٰ کل پڑھی جائیں گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام را، کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر۔ الف لام را، یہ ایک ایسی کتاب ہے کہ اس کی آیتیں محکم کی گئی ہیں۔ یہ لیٹرز آف مقطعات ہیں، سب کو پتہ ہے، ان کے میننگ کبھی ہمارے سامنے نہیں آئے، مے بی قیامت سے پہلے اللہ تعالیٰ ان کے میننگ بھی کھول دے۔ اور یہ آئے کس لیے ہیں کہ قریش مکہ کا وہی ایک عام اسلوب ہوا کرتا تھا کہ جب کوئی خاص بات کچھ بتانی ہوتی تھی تو وہ سب کو ایک پہاڑی پر چڑھ کر ایک مخصوص آواز یا مخصوص جملوں کے ساتھ جمع کیا کرتے تھے، اس کے بعد کوئی بات کیا کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جب قرآن نازل کیا اسی دور میں کیا، انہی کے لینگویج میں کیا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ اسلوب بھی ظاہر کیا ان پر کہ یہ باتیں، یہ ایک ایسی کتاب ہے جس کی آیتیں محکم ہیں۔ پورا قرآن اب سمجھ میں آ گیا نا اس میں، کہ ہمیں پورے قرآن پر ایمان لانا ہے، اور ان کے ہر حکم کو اللہ تعالیٰ کے جو کہ قرآن میں نازل کیا گیا ہے حق ہے، سچ ہے، اور اس پر عمل کرنا ہے۔ پھر صاف صاف بیان کر دی گئی ہیں، یہ ایک حکیم اور باخبر کی طرف سے ہے، حکیم خبیر، پھر دونوں نام آ گئے۔ اور یہ کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت مت کرو، دیکھیں شرک کی نفی ٹوٹلی۔ میں اللہ تم کو اللہ کی طرف سے ڈرانے والا ہوں اور بشارت دینے والا ہوں۔ رسول و نبیوں کا کام کیا ہوتا ہے؟ ڈرانا، جو اللہ تعالیٰ کی آیتیں نازل ہوئی ہیں ان کو بتانا، ان کو سمجھانا، اس کے بعد نہ کریں تو ڈرانا، اور جو کریں ان کو خوشخبریاں دینا۔ اور یہ کہ تم اور یہ کہ تم لوگوں اپنے گناہ اپنے رب سے معاف کراؤ، پھر اسی کی طرف متوجہ رہو، اور تم کو ہر وقت مقرر تک اچھا سامان اور زندگی دے گا، ہر زیادہ عمل کرنے والے کے زیادہ ثواب دے گا۔ اور اگر تم لوگ اعراض کرتے رہے تو مجھ کو تمہارے لیے ایک بڑے دن کے عذاب سے ڈر لگتا ہے، یعنی کہ اندیشہ ہے۔ تم کو اللہ ہی کے پاس جانا ہے، اور ہر وہ شے پر پوری قدرت رکھتا ہے۔ یاد رکھو وہ لوگ اپنے سینوں کو ہرا کیے دیتے ہیں تاکہ اپنی باتیں اللہ سے چھپا سکیں، دوہرا کیے دیتے ہیں یعنی کہ ڈبل، دو چہرے۔ یاد رکھو کہ وہ لوگ جس وقت اپنے کپڑے لپیٹتے ہیں اس وقت بھی سب کچھ وہ جانتا ہے، جو کچھ وہ چھپاتے ہیں
اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں۔ بال یقین وہ دلوں کے اندر کی باتیں تک جانتا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہم آپ کی تمام نام اور صفات پر یقین رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جتنی باتیں کہیں ہم سب پر یقین رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تو ہم کو یقین رکھنے والا اور ہماری نسلوں کو پر یار یقین رکھنے والا بنا دینا۔ یا اللہ تعالیٰ تو ہمارا پڑھنا پڑھانا قبول کر لینا۔ یا اللہ تعالیٰ اس میں سے اگر کچھ غلط کہہ دیا ہو انسانی بشر کے ناطے سے، یا اللہ تعالیٰ میں نے تو مجھے معاف کر دینا، اور یہاں کھڑے ہونے سے پہلے لوگوں کے دلوں سے محو بھی کر دینا۔ یا اللہ تعالیٰ جو کچھ صحیح ہے وہ سب تیری طرف سے ہے، ہم کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دینا۔ یا اللہ تعالیٰ ہم سب کے گھروں میں فرشتوں نے گھیرا ہوا ہے۔ یا اللہ تعالیٰ جب ہم یہ بند کریں کلاس کو بھی، تو اللہ تعالیٰ تو آخر میں بھی فرشتوں کو رکھنا، رحمتوں کے فرشتوں کو قائم دائم نازل کرتے رہنا ہمارے گھروں پر۔ یا اللہ تیرا نام لینے والے بنا دینا، قرآن پڑھنے والے، نماز پڑھنے والے بنا دینا یا اللہ تعالیٰ۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم، جو کچھ ہم نے پڑھا اپنے پیارے ناموں کے واسطے اسے قبول فرما لینا۔ یا اللہ تعالیٰ ہم اپنی استطاعت کے مطابق چھوٹی موٹی ایفرٹ کر کے ہم تیرا نام لینے کی کوشش کرتے ہیں، اس پر عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اللہ تو ہی اور تیری ذات سے ہی امید ہے اللہ کہ تو قبول فرما لے گا۔ یا اللہ تعالیٰ سب کی رزقوں میں برکت عطا فرما دے۔ یا اللہ رزق میں صحت آ جاتی ہے، اللہ تعالیٰ بیماریاں آ جاتی ہیں، یا اللہ تعالیٰ ہر چیز اس میں شامل ہے جو تو نے ہمیں دنیا میں دے رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس میں جو صحیح چیز ہے اللہ تعالیٰ اس میں برکت، جو رزق کے نام پر اللہ برکت عطا فرما دینا۔ اللہ سب بیماروں کو شفا عنایت فرمانا۔ یا اللہ تعالیٰ روزیوں میں برکت عطا فرما دینا۔ یا اللہ تعالیٰ یا اللہ تعالیٰ جو رہتے ہوئے اپنی زندگی میں کسی بھی چیز میں کسی بھی موڑ پہ سروائیو کر رہا ہو، اللہ اس کی مدد غیب سے فرما دینا۔ یا اللہ تعالیٰ لوگوں کو ہمارے لیے آزمائش، ہم کو لوگوں کے لیے آزمائش نہ بنانا۔ یا اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی ساری آزمائشوں میں پورا اترنے کی توفیق عطا فرما دینا۔ یا اللہ تعالیٰ یا رحمان یا رحیم ہماری نسلوں پر خاص رحمت فرما۔ یا اللہ ان کو اپنے قریب کر لے۔ یا اللہ ہماری نسلوں کو اپنے قریب کر لے۔ یا اللہ صرف تیری ذات سے ہی امید ہے میرے مالک، ہم نے کوئی ایسے عمل نہیں کیے یا اللہ، ہم نے کوئی ایسے عمل نہیں کیے جس سے آخر تک لوگ ہماری نسلیں تیرا نام لے، لیکن میرے مالک سوائے تیری رحمت کے یا اللہ تعالیٰ تو کون کہے گا تو ہو جائے گا۔ یا اللہ ہم کو معاف کر دینا کہ ہم نے تربیت کی ہوں گی سے غلط کچھ تو ہوگا۔ یا اللہ بس تو ہماری نسلوں کو بچا لینا رحمان الرحیمین، اور ہمیں بھی معاف فرما دینا، اور ہمیں ہماری نسلوں کے ساتھ جنت الفردوس میں جگہ عنایت فرمانا۔ یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک، یا اللہ تعالیٰ اپنی جنت الفردوس کو ہمیں عطا فرما دینا۔ یا اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں حرام سے، مکر سے، فلٹی چالوں سے، غیبت سے، پریشانیوں سے، لوگوں کو پریشان کرنے سے بچا لے۔ یا اللہ تعالیٰ تو ہم سب پر اپنا رحم فرما دے۔ یا اللہ تعالیٰ تیرے رحم کے طلبگار ہیں مسلمان دنیا میں، جہاں جہاں پریشان ہے اللہ تو سب کی پریشانیوں کو جانتا ہے، ہم سوائے دعا کے کچھ نہیں کر سکتے۔ اے رحمان الرحمین ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ یا اللہ تعالیٰ جتنے بزرگ چلے گئے ہیں، جتنے جوان، جتنے لوگ چلے گئے تیرے پاس آ چکے ہیں، یا اللہ ان کے لیے قبر میں رحمت نازل فرما، ان کی قبر کو کشادہ فرما، ان کے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ان کی جنت کی کھڑکی کھول دے قبر میں۔ اور یا اللہ تعالیٰ ہم بھی لائن میں لگے ہوئے ہیں، ہم سب تیرے پاس آنے والے ہیں اللہ تعالیٰ، ہم سب کو تو راضی ہو تو اٹھا لینا اللہ تعالیٰ، ہمیں دنیا میں کسی کا محتاج نہ کرنا اللہ، سکرات کے وقت کی تکلیف کو آسان کر دینا، جنت میں جگہ دینا، قبر روشن کر دینا، موت کی سختی کو آسان کر دینا اللہ، تو پلسرات پر ثابت قدم رکھ دینا۔ یا اللہ ہمارا پلسرات پر ثابت قدم رکھنا، اللہ ہماری باڈی چمکتی ہو اور جس کو دیکھ کر ہم آرام سے پلسرات کو پار کر جائیں۔ یا اللہ ہمارے قدموں کو جنتوں میں داخل کر دینا اللہ تعالیٰ۔ یا اللہ ہمیں رسوائی سے بچانا اللہ تعالیٰ، ہمیں دنیا اور آخرت کی رسوائی سے بچا لینا۔ یا اللہ تعالیٰ ہم تیرے نام لینے والے ہیں اللہ تعالیٰ، ان تمام حجت کو کرتے ہیں۔ یا اللہ تعالیٰ تو ہماری ساری دعائیں قبول کرنا، آنے والی جتنی مشکلات، پریشانیاں، آزمائشیاں ہوں اللہ تعالیٰ ان کو بھی تو ہی دور کرنے والا ہے اللہ تعالیٰ، تو ہی رحم کرنا۔ یا اللہ تعالیٰ جتنی بھی دعائیں مانگنے سے رہ گئی ہیں اور جو جو بہنوں کے دلوں میں دعائیں ہیں اللہ تو سب کی قبول فرما لینا، اور جتنی دعائیں ہم نے کی اللہ وہ بھی قبول فرما لینا، جو جو دعائیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی یا اللہ ہم سے بھی وہ قبول فرما لینا، اور جن جن چیزوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ چاہی یا اللہ تو ہمارے لیے بھی ہم کو پناہ دے دینا، ہم کو بھی یا اللہ تعالیٰ یا رحمان یا کریم تیرے پیارے پیارے نام یا اللہ جو تو نے ہم پر ظاہر کر دیے اور جو تو نے ہم سے چھپا رکھے ہیں ابھی تک یا اللہ تعالیٰ، یا ہم پر ابھی ظاہر نہیں ہوئے ہیں یا اللہ تعالیٰ یا رحمان ان کے صدقے ہم پر رحم فرما دینا۔ یا اللہ ہماری وہ ذات ہے جو سوائے تیرے رحم کے چل نہیں سکتی ہے، یا اللہ تعالیٰ تو رحم کرے گا، تو پیار سے دیکھے گا تو دنیا بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی سنور جائے گی۔
یا اللہ تعالیٰ تو ہم سے وہ کام لے لے جس سے تو راضی ہوتا ہے۔ یا اللہ تو ہماری نسلوں کو بچا لے، یا اللہ ہم سب کو تو بچا لے۔ یا اللہ یا رحمان، ابھی ایمان ہمارا تھوڑا اب جائے گا اللہ تعالیٰ، رمضان کا مہینہ آ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ رمضان کے بعد فوراً چاند رات پہ لوگوں کو ہدایت دے دینا اللہ، کہ وہ اپنے اجروں کو ضائع نہ کریں۔ یا اللہ تعالیٰ بعد کی محفلوں میں، بعد کی چیزوں میں بھی ہم سب کو تو ہدایت دینا کہ ہم اپنے اجروں کو ضائع نہ کریں۔ یا اللہ تعالیٰ تو رمضان میں بہت زیادہ بڑا چڑھا کر ہم سب کو اجر دینا۔ یا اللہ اپنی شان کے مطابق دیکھنا اللہ، ہماری اوقات نہ دیکھنا۔ یا اللہ ہماری اوقات نہ دیکھنا، ہماری اپنی شان کے مطابق ہمیں اجر دینا۔ یا اللہ سوائے تیری ذات کی کوئی نہیں ہے۔ یا اللہ یہ جو ہونٹ خشک ہو گئے تیری بات کرتے کرتے، یا اللہ ان سب کا اجر عنایت فرما دینا۔ یا اللہ یہ جو کمر درد ہو رہی ہے نا بیٹھے بیٹھے تیری بات سننے کے لیے ہو رہی ہے میرا اللہ، اور خالص تیری رضا کے لیے ہو رہی ہے میرا اللہ، ہم سب کی قبول فرما لینا۔ یا اللہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں اللہ، وہ جوتے کا تسمہ تک ہو جاتا تو صحابی آپ سے مانگتے تھے پہلے، پھر اسباب ڈھونڈتے تھے۔ یا اللہ ہم کو بھی اپنے تمام حالات اور واقعات اور معاملات پہلے آپ کے گوش و گزار کرنے والا بنا دے۔ یا اللہ پھر اسباب تو نے پیدا کیے ہوئے ہیں اور وہ ہیلپ کر دے تو الگ بات ہے۔ یا اللہ تعالیٰ یا رحمان رحیمین، کسی کا محتاج نہ کرنا اللہ، ہم سب کو اور ہمارے بزرگوں کو، ہماری آنے والی نسلوں کو، نہ مال سے نہ جان سے، نہ شعور میں نہ لاشعور میں، نہ اپنوں کا نہ غیروں کا، اللہ کسی کا محتاج نہ کرنا اللہ تعالیٰ، تو چلتے پھرتے اٹھا لینا، قبر آمین۔ کشادہ کر دینا اللہ تعالیٰ، تو کل قیامت والے دن میدان محشر میں ہم سب جب ایک دوسرے کو پہچان رہے ہوں گے، اللہ ہمیں ذلیل و خوار نہ کرنا اللہ، کسی ایک نیکی کے لیے کسی کے منہ نہ لگانا ہمیں اللہ تعالیٰ۔ یا اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم ان نیکیاں تیرے پاس لے کر آئیں، اور تو پھر بھی اپنی رحمت سے ہی معاف کرے گا اللہ تعالیٰ، جب تو اپنی رحمت سے ہی معاف کرے گا اللہ، تو ہمیں بھی اپنے بازوؤں میں لے کے ہم سے ایک دو سوال پوچھ کے اللہ تعالیٰ ہم پر پیار دکھا کے اور ہمیں معاف کر کے جنتوں میں بھیج دینا۔ یا اللہ تعالیٰ صرف تیرے سے ہی ہمیں امید ہے، اور تیری ہی رضا کی خاطر ہم جو بھی کچھ کر پا رہے ہیں ہم کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ، اور جہاں ہم بگڑ جائیں، جہاں ہم بھٹک جائیں، جہاں ہم راہ سے گم ہو جائیں، اللہ تو ہماری کھینچائی نہ کرنا اللہ، تو اسے درگزر فرما دینا، اور اللہ لوگوں کے رویوں سے ہم کو بھی درگزر فرمانے والا بنا دے۔ یا اللہ رحم کو رشتوں سے بنا کر رکھنے والا سب کو بنا دے۔ یا اللہ جس چیز کے بارے میں تو نے سختی سے حکم دیا ہے آج اسی کو توڑنے پھوڑنے میں ہم سب لگے پڑے ہوئے ہیں، یا اللہ تعالیٰ ان سب کو جوڑنے والا بنا دے۔ یا اللہ اپنی رحمت ہمارے حال شامل حال رکھنا اللہ تعالیٰ، ہم سب سے پڑھنا پڑھانا قبول کرنا۔ نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم۔ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته۔